फैसले किए, उसकी वजह से हमने अपने लोगों को भी बचा लिया, अपनी माइशत को भी बचा लिया और फिर लोगों को कोरोना से भी बचा लिया। और हमारी मिसाल दी जाती है दुनिया में। आपको पता है कि वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के मुताबिक पाकिस्तान तीसरे नंबर पे वो मुल्क है जिसने सबसे बेहतरीन तरीके से ये दो रास्तों के बीच में अपने मुल्क को बचा के निकल गया, यानी एक तरफ कोरोना, दूसरी तरफ अपनी माइशत को बचाना। तो पाकिस्तान उन तीन मुल्कों में से, और वो जो दो ऊपर के मुल्क हैं न्यूजीलैंड और हांगकांग गालिबन, वो छोटे छोटे मुल्क हैं, उनके लिए 40-50 लाख 60 लाख लोग होंगे। यहाँ 22 करोड़ लोगों को इस मुश्किल वक्त से निकालना, ये अपनी NCOC जो हमारी टीम बैठी थी जिसने हमें एडवाइस किया, मुसलसल साइंटिफिक फैसले करवाए, दुनिया का डेटा देखा, और उसके बाद हमारी कौम ने भी हमारे साथ बड़ी, यानी मैं आप सबका शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ कि बड़ी आपने हमारे साथ तावन किया। एक ख़ास चीज़ बताना चाहता हूँ कि मस्जिदें, सारी दुनिया में रमज़ान में मस्जिदें बंद हुई सिवाय पाकिस्तान में, और अपने उलमा का ख़ास तौर पे मैं शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ कि आपने फिर वो जो SOPs हमने कहा था कि एहतियात करें मस्जिदों में जाते हुए, वो आपने की। लेकिन ये जो चौथा अब फेज़ है, इसमें मैं अपनी कौम के सामने ये जो बात रखना चाहता हूँ वो ये कि देखें, SOPs का सबसे आसान है मास्क पहनना। मास्क पहनने से सारी दुनिया का भी ये तजर्बा है कि 60-70% चांस कम हो जाती है फैलने के लिए। तो पहले तो मैं सबसे आपसे दरख्वास्त करूंगा कि मास्क, जिधर लोग ज़्यादा हैं मास्क पहने। बाहर फिर भी गुजारा हो जाता है अगर फासले पे लोग और खुला आसमान हो, लेकिन कमरों के अंदर जिधर भी लोग, ज़्यादा लोग एक कमरे में कम जगह पे हैं, उधर हमेशा मास्क पहने। हमारा थोड़ा सा मसला हुआ हमारी फेडरल गवर्नमेंट और सिंध गवर्नमेंट का। सिंध गवर्नमेंट की कोशिश थी कि लॉकडाउन कर दें, और मैं फॉलो कर रहा था। देखिए मसला क्या है, लॉकडाउन बिल्कुल ठीक फैसला है। अगर आप लॉकडाउन करेंगे तो उसका फैलाव कम हो जाएगा, क्योंकि अगर एक्टिविटी रुक जाएगी तो चांसेस है वो कम तेज़ी से फैलेगी। लेकिन मसला ये है कि हमने दूसरी तरफ देखना है कि लॉकडाउन से क्या हम अपने मुल्क को, अपनी माइशत को बचा लेंगे, और उसके बाद जो भूख पैदा होगी, जो फिर दिहाड़ीदार है, ख़ास तौर पे जो हमारे गरीब तबका है, वो कैसे गुजारा करेगा लॉकडाउन में। अगर मसलन वो अपने छाबड़ी है, उसकी टैक्सी है, ये सारे लोग जो पैसा कमाते हैं और फिर अपने बच्चों को खिलाते हैं, अपने घरों को खिलाते हैं, इनका क्या बनेगा। सो जब तक हम इसका जवाब आपके पास नहीं है, कभी लॉकडाउन ना करें। हिंदुस्तान ने अपनी तबाही कर ली। आज हिंदुस्तान के अंदर हालात देखें, गुर्बत देखें, उनकी माइशत का हाल देखें, वो किधर थी, पाकिस्तान किधर था। आज अल्लाह का शुक्र है पाकिस्तान किधर है और हिंदुस्तान की तबाही कितनी हुई, क्योंकि उनकी गवर्नमेंट ने एकदम लॉकडाउन कर दिया, सोचे समझे बगैर कि बेचारे लोगों को क्या बनेगा, लोग ट्रैवल किस तरह करेंगे, बाहर से मजदूर काम करने आए देहातों से। उन्होंने इसका कुछ नहीं सोचा। उन्होंने ऊपर की क्लास का सोचा, जो हमारी तरह के लोग हैं, जिनको एकदम खौफ हो गया जब देख रहे हैं कि तेज़ी से फैल रही है, लोग मर रहे हैं, हम जानने वाले लोग। तो उन्होंने सिर्फ एलीट का सोचा, ऊपर के लोगों का सोचा, जो पैसे वाले हैं। उन्होंने नहीं सोचा कि वो नीचे जो लोग हैं, जो मेहनत कश बेचारे लोग हैं, उनका क्या बनेगा। तो इसलिए सिंध गवर्नमेंट को सिर्फ हमारा ये है कि देखें, जब आप लॉकडाउन करते हैं तो अपने जहन में डाल लें कि आप लोगों को भूखा रखेंगे, और अगर आपके पास वसाइल ही नहीं है लोगों तक खाना पहुंचाने के लिए, तो भूखे लोगों को आप लॉकडाउन नहीं कर सकते। मैं अगर मेरे बच्चे भूखे हैं घर में, तो मुझे आप कैसे कहेंगे कि नहीं जी आप बाहर ना जाएं क्योंकि लोगों को कोरोना फैल जाएगी। तो इसलिए हमारा अब तक यही अपनी हिकमत को इस्तेमाल करते हुए, दोनों तरफ मसले हैं, एक तरफ माइशत है, एक तरफ हमारी कोरोना का फैलना है, तो ये बड़ा सोच समझ के इसमें से निकलना है। तो जो स्मार्ट लॉकडाउन है, यानी कि इलाके जो
جو زیادہ تیزی سے پھیل سکتی ہیں ان کو مثلا شادی، جب لوگ شادی پہ کھانے پہ اکٹھے ہوتے ہیں تیزی سے پھیل جاتی ہے، ریسٹورنٹس میں تیزی سے، تو ادھر تو تھوڑی دیر کریں۔ اسکولوں میں جب تک بچوں کو اور ٹیچرز کو ٹیکے نہ لگائیں اسکول بھی نہ کھولیں، کیونکہ اسکولوں میں بھی بڑی جلدی پھیل جاتا ہے۔ تو اصل اس کا علاج ایک ہی ہے، ویکسینیشن، ٹیکے لگانے کا۔ ابھی تک پاکستان نے 4 کروڑ 3 کروڑ لوگوں کو اب تک ہم ٹیکے لگا چکے ہیں، اور جن کے نہیں لگے، اور خاص طور پہ جب آپ سمجھتے ہیں کہ ادھر آپ کے کام ہیں جدھر زیادہ لوگ ہیں، آپ کو فوری طور پہ ٹیکے لگوانے چاہیے۔ ہم اب پوری گورنمنٹ کوشش کر رہی ہے کہ کوئی کمی نہ ہو ہماری ویکسینیشن پہ، لیکن اس کا حل صرف ویکسینیشن ہے، ٹیکہ لگانا۔ اس کے علاوہ حکمت استعمال کرتے ہوئے ہمیں اس میں سے نکلنا پڑے گا، لیکن کسی صورت ہماری معیشت اتنے مشکل وقت سے نکلی ہے، اور اللہ کا کرم ہے کہ اب اوپر جا رہی ہے۔ ہم نے کسی صورت لاک ڈاؤن کر کے اپنی معیشت کو تباہ نہیں کرنا۔ جی، پروگرام کے پہلے کالر، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جی کون بات کریں گے، کہاں سے؟ جی میں اسلام آباد سے بات کر رہی ہوں، قبر یہاں۔ جی کیا بات کریں گے آپ وزیر اعظم صاحب سے؟ جی میں بات کرنا چاہ رہی ہوں کہ وزیر اعظم صاحب سے، میرے شوہر کالج سے وائس پرنسپل ریٹائر ہوئے ہیں، اور وہ آؤٹ ڈور کالج کی بیماری سے مکمل بیڈ پر ہیں۔ میری 3 بیٹیاں ہیں جن کی شادیاں کرنی ہیں، بیٹا بھی نہیں ہے۔ میں کرائے کے مکان میں ایک مشکل وقت میں گزارا کر رہی ہوں۔ اخراجات اور شوہر کی بیماری پر آنے والے اخراجات کی وجہ سے میں مقروض بھی ہو چکی ہوں۔ تو آج سے 10 سال پہلے ہم نے 60 لاکھ روپے مضاربہ کاروبار میں لگایا تھا، وہ بندہ پیسے لے کے بھاگ گیا، پھر نیب نے اس کو پکڑ لیا۔ 10 سال ہو گئے ہیں، کیس نیب میں ہی ہے۔ نیب نے ریکوری کے لیے ہمیں کہا تھا کہ ریکوری ہو رہی ہے، لیکن ہمیں تو کوئی ایسی اطلاع بھی نہیں ملی، اور نہ ہی ہمیں کوئی پیسہ ملا ہے۔ تو اس طرح کرتے ہیں کہ اگر آپ ان کو کانٹیکٹ کر کے ان سے پوچھ لیں گے تو ہم پھر پوری کوشش کرتے ہیں کہ آپ کا جو کیس ہے اس کو ہم تیزی سے سالو کریں۔ جی اگلے کالر ہمارے ساتھ 92249000، یہ نمبر آپ کی اسکرین پہ بھی آ رہا ہے، آپ اس پہ کال کر سکتے ہیں۔ 10 لائنز ہیں اس نمبر پر، اور ہماری کوشش ہوگی کہ زیادہ سے زیادہ کالرز کو ہم پروگرام کے اندر شامل کر سکیں۔ السلام علیکم جی۔ السلام علیکم جی وعلیکم السلام جی، کون صاحب کہاں سے اور کیا بات کریں گے وزیر اعظم صاحب سے؟ میں سید بہادر علی سالک تمغہ امتیاز بول رہا ہوں، جی بی کے علاقہ گلشن کبیر سیاچن کے دامن سے بول رہا ہوں۔ جی میں بڑا خوش قسمت آدمی ہوں کہ اپنے ملک کے پہلے اب تک کے ایسے آؤٹ اسٹینڈنگ، ویژنری، شفاف، بےلوث، مخلص اور دلیر وزیر اعظم سے بات کرنے کا شرف حاصل کروں۔ میں سب سے پہلے وزیر اعظم صاحب کا شکریہ ادا کرتا ہوں، جنہوں نے بڑی فراخ دلی کے ساتھ 270 ارب روپے کا خصوصی پیکج دیا جی بی کو، جس میں ہمارے وزیر اعلیٰ کا بھی ہاتھ ہے، ان کی کوششیں ہیں۔ میں بلتستان کے حوالے سے، گلگت بلتستان کے حوالے سے 3 اہم مسائل کی طرف نشاندہی کرنا چاہتا ہوں۔ امید ہے کہ ہمارے وزیر اعظم ان پر خصوصی توجہ فرمائیں گے۔ پہلا مسئلہ یہ ہے کہ گلگت بلتستان بہت پسماندہ اور دور افتادہ علاقہ ہے، اور بھٹو مرحوم کی حکومت میں سبسڈی گندم پر دی گئی تھی۔ اس وقت کی آبادی اور آپ کی آبادی میں بڑا فرق ہے، آج دگنے سے بھی زیادہ بڑھ چکا ہے۔ اس میں خاطر خواہ اضافے کی ضرورت ہے۔ دوسرا مسئلہ یہ ہے کہ وزیر اعظم جناب عمران خان کے ویژن کے مطابق ان علاقوں میں سیاحت کی ترقی پر خصوصی توجہ دی جا رہی ہے۔ پہلی مرتبہ ملک کے تمام شہروں سے پروازیں آ رہی ہے، بیرونی پروازیں بھی شروع ہونے والی ہے، اور بائی روڈ بھی لوگ سیاح بہت سے ان علاقوں کی طرف آ رہے ہیں، لیکن سہولتوں کا فقدان ہے، افراتفری کا عالم ہے، پیٹرولیم کی شارٹیج ہے، اور بجلی اور نیٹ کا نظام صحیح نہیں ہے۔ تو ان چیزوں کو ریگولرائز کرنے کی ضرورت ہے۔ چھوٹی سی انتظامیہ ان پہ قابو پانا ان کے لیے بہت مشکل ہے۔ جی بہت بہت شکریہ۔ گزارش یہ ہے کالر سے کہ اپنی بات کو مختصر رکھیے تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگوں کو موقع مل سکے کہ وزیر اعظم صاحب سے وہ بات کر سکیں۔ ہم اگلے کالر کی جانب جائیں گے۔ جی السلام علیکم۔ جی السلام علیکم جی۔ وعلیکم السلام جی کون صاحب کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ جی
جی میں کاشف جوید بات کر رہا ہوں گجرانوالہ سے. جی جی، کیا بات کریں گے جی وزیر اعظم صاحب سے آپ؟ جی سر، میرے وزیر اعظم بات سن رہے ہیں؟ جی السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. جی میں مسیح مذہب سے میرا تعلق ہے اور ہر محکمے میں ہمارا 5% کوٹا آتا ہے جو کہ ایک عرصہ دراز سے ہمیں نہیں دیا جا رہا. اور میری آپ سے درخواست ہے کہ آپ کے دورے حکومت سے ہمیں بہت سی امید ہے اور ہم میرٹ کے باوجود بھی ہمیں یہ سیٹیں نہیں دیتے. پوری اقلیت کا یہی مسئلہ ہے. تو میری آپ سے درخواست ہے کہ آپ ہمارے جو حقوق ہے وہ ہمیں دیں. اور سٹیزن پورٹل کے علاوہ میں نے 30 سے زیادہ محکموں میں درخواست دی ہے لیکن ہمیں انصاف نہیں ملا. تو مجھے آپ کی بہت امید ہے. اوکے، یہ میں آپ کا نوٹ کر لوں. بالکل آپ ٹھیک کہتے ہیں کہ آپ کو اس کا کوٹا ملنا چاہیے. میں یہ اب ساروں کو ڈائریکشن دوں گا کیونکہ اصل میں یہ صوبوں کے پاس ہے سب کچھ. سینٹر تو ہمارا فیڈرل گورنمنٹ تو چھوٹی سی ہے، اصل میں تو صوبوں کے پاس نوکریاں ہیں ساری. تو میں سارے صوبوں کو انسٹرکشنز دوں گا کہ جو آپ کا کوٹا ہے وہ ان کو آپ سب کو ملے. جی اگلے کالر ہمارے ساتھ. السلام علیکم. وعلیکم السلام. فیصل صاحب، میں حبیب اکرم عرض کر رہا ہوں. میں دنیا ٹی وی میں کام کرتا ہوں اور وزیر اعظم صاحب کو بھی میں سلام پیش کرتا ہوں. دراصل آج میں نے یہ کال اس لیے بلائی تھی کہ میں دیکھ سکوں کہ کیا واقعی لائیو کالرز ہیں، لائیو کالرز اس میں آ رہے ہیں، لائیو کالز آ رہی ہیں. کہیں فیصل جاوید صاحب کہیں آپ تو ادھر ادھر سے کالز نہیں کروا رہے یا وزیر اعظم سے براہ راست ہی لوگ بات کر رہے ہیں. تو لہٰذا میں نے بھی سوچا کہ میں آج اپنی خبر بناؤں گا کہ اگر میری کال نہ ملی تو پھر میں پروگرام میں بیٹھ کے کہوں گا کہ جناب دیکھیے کالز تو ملتی نہیں ہیں، لیکن میری کال مل گئی اور میری خبر رہ گئی. مجھے اندازہ ہے وزیر اعظم صاحب یہ صحافیوں کا وقت نہیں ہے، جب بھی آپ سے ملاقات ہوتی ہے آپ سے سوالات بھی ہم کر لیتے ہیں، لیکن ایک شہری کے طور پہ میں لاہور کے ایک چھوٹے سے مسئلے کے بارے میں آپ کی توجہ چاہوں گا کہ شوکت خانم ہاسپٹل کو جو سڑک جاتی ہے اس کا ایک حصہ تو بالکل ایسا ہے کہ جہاں پہ جس پہ کوئی اشارہ نہیں ہے، لیکن ایک حصہ ہے جو تقریباً 3 کلومیٹر کا، اس کے اوپر 4 جگہ باٹل نیکس بنتے ہیں اور وہاں پہ کسی پل کی ضرورت نہیں، کسی انڈر پاس کی ضرورت نہیں ہے. بڑے آرام سے یو ٹرنز کو بہتر مینج کر کے وہ حل کیا جا سکتا ہے وہ معاملہ. تو میرا خیال ہے کہ وزیر اعظم صاحب اگر آپ اس طرف توجہ کر دیں یا پنجاب حکومت کو انسٹرکشن دے دیں تو وہ ہو جائے گا. لیکن بہرحال وزیر اعظم صاحب مجھے یقین آ گیا کہ آپ براہ راست لوگوں سے بات کر رہے ہیں. جی حبیب، میں آپ کو ایک چیز واضح کر دوں. دیکھیں، کونسل سربراہ ملک کے آزاد میڈیا سے ڈرتے ہیں. وہ کون سے ایسے سربراہ ہوتے ہیں؟ یا انہوں نے قانون توڑنا ہوتا ہے یا انہوں نے ملک کی جو رول آف لا ہوتا ہے، یعنی جو بجائے قانون کی بالادستی طاقت کی بالادستی کرنی ہوتی ہے، تو وہ ہمیشہ گھبراتے ہیں کیونکہ وہ ناجائز کام کر رہے ہوتے ہیں. اور یا پھر جو کرپٹ ہوتے ہیں. اب میں نے اگر چوری کی ہو، میں نے لنڈن میں میرے اپارٹمنٹس ہوں جو چوری سے میں نے بنایا، تو مجھے سارا وقت آزاد میڈیا سے ڈر لگے گا. میں آپ کو یہ واضح کر دوں کہ آزاد میڈیا جو آزادی رائے ہے، یہ ایک ملک کے لیے ایک بہت بڑی نعمت ہے کیونکہ یہ ہماری طرح کے لوگوں کو سارا وقت آگے کرتے ہیں. اب آپ نے بتایا نا یہ کہ جی وہاں 4 جگہ لوگ رکتے ہیں جوہر ٹاؤن جاتے ہوئے، وہ جو دوسری سڑک ہے، تو وہ یہی میڈیا کا کام ہوتا ہے، واچ ڈاگ ہوتا ہے میڈیا. مجھے صرف میڈیا سے اختلاف تب ہوتا ہے جب فیک نیوز بنائی جاتی ہے، پروپیگنڈا کیا جاتا ہے. گورنمنٹ کو مثلا یہ جو EU کی جو ڈس انفارمیشن لیب میں چیزیں سامنے آئی ہیں کہ ہندوستان نے فیک اکاؤنٹس بنائے ہوئے ہیں اور ان کو فیڈ کر رہے ہیں پاکستان سے صحافی جو پاکستان فوج اور پاکستان کے پرائم منسٹر کے خلاف پروپیگنڈا کر رہے ہیں. میرا صرف ادھر مسئلہ ہوتا ہے. آپ جو صحیح صحافت ہے، میں پھر سے کہتا ہوں، جو تنقید ہوتی ہے وہ ملک کے لیے بہت بڑی نعمت ہے. جی آپ کی کالز کا سلسلہ جاری ہے. 05192249000 یہ نمبر ہے. ہم یہ سمجھتے ہیں کہ بہت مشکل سے کال ملتی ہے کیونکہ پورے پاکستان سے طول و عرض سے لوگ کوشش کر رہے ہوتے ہیں، اوورسیز سے بھی لوگ کوشش کر رہے ہوتے ہیں. ہم نے لائنز بڑھا دی ہیں. یہ ایک نمبر جو ہے اس پہ 10 لائنز اب ہو گئی ہیں، لیکن بہرحال آپ کوشش جاری رکھیں، انشاءاللہ کامیابی ملے گی. اگلے کالر. جی السلام علیکم. السلام علیکم. جی کون صاحب کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ میں محمد جہانگیر بول رہا ہوں دبئی سے.
جی جی کیا بات کریں گے وزیر اعظم صاحب سے آپ؟ السلام علیکم سر. جی وعلیکم السلام. سر میں محمد جہانگیر اور غلام دین دبئی سے بول رہا ہوں. سر میں فارورڈ کوٹے کا رہنے والا ہوں. جی جی ہلو. جی جی آ رہی ہے آپ کی آواز. آ رہی ہے. میں فارورڈ کوٹے کا رہنے والا ہوں سر. ٹھیک ہے سر جی. میرے ساتھ تھوڑا پرابلم آ رہا ہے کہ میں ریٹائر فوجی ہوں. جی جی ہلو. جی جی آپ میں ریٹائر آرمی ریٹائر ہوں تو جی. میں ادھر دبئی میں آ کے تھوڑا جاب لیا اور میری پینشن بند ہو گئی ہے. پہلے 30 مہینے بند کی رہی ہے اور میں چھٹی کیا جانے کے بعد وہ بال کی انہوں نے میرے کافی سارے پیسے لگے اس کے اوپر. تو میری آپ سے گزارش ہے کہ وہ ہم سے NOC مانگ رہے ہیں. تو NOC ہمارے پاس تو نہیں, ہم سفارتخانے سے کاغذات کے بھیجتے ہیں لیکن وہ ریجیکٹ کر دیتے ہیں. اچھا آپ جب آپ کو کوئی کال کرے گا آپ اپنی پوری تفصیل دیں اور انشاءاللہ ہم آپ کی پینشن بحال کریں گے. جی ہمارے ساتھ اگلے کالر. جی السلام علیکم. جی السلام علیکم. جی السلام علیکم سر. وعلیکم السلام. جی کون سا بات کر رہے ہیں؟ ودار حمید اللہ بول رہا ہوں کوہاٹ سے. جی جی کیا سوال ہے جی آپ کا؟ سر میرا یہ ہے کہ میں فوجی ہوں, میں نے 34 سال آرمی میں نوکری کی ہے. تو 65-71 وار میں بھی حصہ لیا ہے. جب میں 34 سال کے بعد آیا تو میرا بڑا بھائی ہے, اس نے ہمارے سارے بھائی زمینوں پہ قبضہ کیا ہے اور ابھی تک جو ہے نا اس نے اپنے پاس زمینیں رکھی ہیں, مجھے اپنا حصہ نہیں دے رہے. تو اس کے اوپر کوئی عدالت میں گئے ہیں, کوئی آپ کے پاس کوئی قانونی کارروائی کی ہے؟ سر 97 سے میں عدالت میں پھر رہا ہوں. 97 سے عدالت. ہاں 97 سے کہہ رہے ہیں عدالت میں گیا ہوں. تو اس کی آپ کی ہم اس طرح کریں گے کہ آپ کی تفصیل لے لیں گے اور یہاں سے کوشش کریں گے کہ آپ کا کیس آگے بڑھے. جی کنٹرول روم میں آپ کا نمبر ہے تو آپ سے وزیر اعظم آفس کی جو ٹیم ہے وہ رابطہ کرے گی. جی آپ ہم سے رابطہ کر رہے ہیں 051-9224900 اس نمبر پہ. ساتھ ہی میں سوشل میڈیا پر بھی آپ اپنے سوالات پوسٹ کر رہے ہیں. اور انشاءاللہ اپنی جو اگلی ہماری یہ آپ کا وزیر اعظم پروگرام ہوگا اس میں پھر ہم بتائیں گے آپ کو کہ کیا مسئلے آئیں. جو آپ چیزیں بتا رہے ہیں یہ ہم اگلے پروگرام پہ آپ کو بتائیں گے کتنے حل ہوئے اور اگر حل نہیں ہوئے تو اس کا مسئلہ کیا ہے. جی اس کے ساتھ ایک اور نمبر بھی آپ نوٹ فرما لیجئے, وہ ہے سٹیزن پورٹل کا. سٹیزن پورٹل پہ ایک تو ایپ ہے وہ آپ اپنے موبائل فون پر ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں. دوسرا ایک ٹیلی فون نمبر بھی ہے جس پہ آپ رابطہ کر کے اپنی شکایت وہاں پر بھی درج کروا سکتے ہیں, اور وہ نمبر ہے 051-9000111 900011. یہ نمبر ہے. جی اگلے کالر. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام سر. جی جی کون صاحب کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ وزیر اعظم صاحب سے بات کیجیے گا. جی سر محمد بخش راجن پور سے بات کر رہا ہوں. خان صاحب خیریت سے ہیں؟ ٹھیک ہیں سر. جی مہربانی, شکریہ. خان صاحب میری عرض ہے کہ میں وفاق کی زمین کاشت کرتا ہوں, ایک عام کاشتکار اور ان پڑھ انسان ہوں. میں نے ٹھیکے پہ لی ہوئی ہے, ہر سال میں اس کے پیسے بھی ادا کرتا ہوں سارا کچھ. حکومت کی 19 اور 20 میں ایک پالیسی بنائی گئی تھی, ہماری فصلوں کا نقصان ہوا تھا, اس میں امداد دی گئی تھی, مجھے شامل نہیں کیا گیا جبکہ میں کما کے خود حکومت کو دیتا ہوں. اور دوسری بات یہ ہے خان صاحب کہ پنجاب گورنمنٹ جو سبسڈی دے رہی ہے وہ اثر رسوخ والے لوگوں کو مل رہی ہے ملی بھگت کے ساتھ. میں نے سیکٹری لاہور تک اپنے زور لگائے ہیں, درخواستیں دی ہیں, فون بھی کیا ہے, کسی نے نہیں سنی. ہم کاشتکار ہیں, ہم 1 من بیچنے جاتے ہیں تو ہم سے 1 کلو اضافی لیا جاتا ہے. آن لائن پیمنٹ کی حکومت کوئی ٹیکس نہیں لیتی. کاشتکاروں کو جب کہ 600 روپے 1 لاکھ کے پیچھے ان کی آن لائن پیمنٹ آتی ہے, ٹیکس بھی لے لیتے ہیں. اس کا آپ کو ابھی اس کے بعد پروگرام کے بعد ٹیلی فون آئے گا میرے آفس سے. یہ آپ نے پوری تفصیل بتانی ہے اور وہ ہم ساری پنجاب گورنمنٹ سے بھی بات کریں گے اور یہ بھی پتہ چلوائیں گے کہ جو آپ کی جو زمین آپ کاشت کر رہے ہیں فیڈرل گورنمنٹ کی, اس کے اوپر بھی ہم پورا دیکھیں گے کہ ہم اس میں بھی آپ کی کیسے مدد کر سکتے ہیں. جی وزیر اعظم صاحب ایک سوال سوشل میڈیا پر آیا ہے کہ احساس پروگرام کا دائرہ کار جو ہے اس کو کب تک وسیع کیا جائے گا؟ دیکھیں احساس پروگرام کے تو کافی اس وقت قرضے بھی دیے جا رہے ہیں,
دیہات کے اندر خواتین کو مویشی اور چیزیں دی جا رہی ہیں تاکہ وہ اپنی آمدنی بڑھا سکیں. لیکن جو ایک سب سے بڑا ہمارا پروگرام ہے وہ ہمارے جو ڈیٹا سارے پاکستان کا اب ہمیں مل گیا. یہ بہت بڑی بات ہے کہ سارے پاکستان کا اب ہمیں پتہ چل گیا ہے کہ کتنے گھرانے ہیں اس ملک میں جن کی کتنی آمدنی ہے, پھر اس سے اوپر کتنے گھرانے ہیں, پھر اس سے اوپر. اب ہمارے پاس ڈیٹا ایسا آ گیا ہے کہ ہمیں اب ڈائریکٹ لوگوں کو یعنی ہمیں پتہ چل جائے گا مثلا اگر آٹے کی قیمت اوپر جاتی ہے تو کون سے گھرانے ہوں گے جو زیادہ متاثر ہوں گے, جن کی آمدنی کا زیادہ تر حصہ چلا جاتا ہے کھانا پینا کی چیزوں کے اوپر. تو ان کو پھر ہم نے ڈائریکٹ سبسڈائز کریں گے اور یہ دسمبر سے شروع ہو جائے گا. یہ پہلی دفعہ پاکستان میں ہوگا کہ ہم 40% جو نچلا طبقہ ہے ہمارا اس کو ڈائریکٹ ہم ان کو سبسڈائز کریں گے. یعنی کھانے پینے کی چیزوں پہ مہنگائی سے بچانے کے لیے ان کے پاس ڈائریکٹ سبسڈی جائے گی. یہ ہمارا سب سے بڑا پروگرام ہے اور انشاءاللہ دسمبر میں شروع ہو جائے گا. جی یہاں پہ وقت ہوا ایک وقفے کا, اس کے بعد پھر ہم دوبارہ حاضر ہوں. ساتھ بریک کے بعد ایک بار پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. وزیر اعظم صاحب, سوشل میڈیا پہ ایک سوال آیا ہے کہ طلحہ طالب نے اولمپکس میں بغیر حکومت کے سپورٹ کے ویٹ لفٹنگ میں ملک کا نام روشن کیا اور صرف چند کلوگرام سے تمغے سے وہ محروم رہے. وزیر اعظم صاحب, 22 کروڑ کے ملک میں سپورٹس کا اتنا برا حال ہے. آپ ہمیشہ سے بات کرتے رہے ہیں ٹیلنٹ کی, لیکن یہاں پر سپورٹس کا زوال کیوں؟ دیکھیں, میں اس میں ضرور کہوں گا کہ مجھے جو ٹائم دینا چاہیے تھا سپورٹس کو وہ میں نہیں دے سکا, کیونکہ سپورٹس تو میں جانتا ہوں باقی چیزوں سے تو زیادہ. میری اگر ٹرپل PhD ہے وہ سپورٹس کے اندر ہے, لیکن اتنے زیادہ اور ہمارے مسئلے مسائل شروع سے پہلے دن سے پڑ گئے کہ, اور خاص طور پہ معیشت کا جو حالات تھے اور جو پھر اس کی وجہ سے جو لوگوں کو تکلیف تھی, مہنگائی تھی, تو اس ساری چیزوں کے اوپر اتنی زیادہ توجہ چلی گئی کہ جو سپورٹس کے اوپر مجھے ٹائم دینا چاہیے تھا وہ میں نہیں دے سکا. دیکھیں, میں نے پاکستان کی سپورٹس کو دیکھا ہم جب چھوٹے تھے, جیسے ہاکی میں پاکستان کدھر تھا, پھر کرکٹ میں تو ہمارے دور میں دیکھتے دیکھتے پاکستان نیچے سے آ کے ورلڈ کپ جیت گیا اور دنیا کی ٹاپ ٹیم بن گئی. اور اسکواش کے اندر ہمارے پاس 2 جائنٹس تھے, جان شیر اور جہانگیر خان, جنہوں نے 10 سال دنیا کی اسکواش کو ڈومینیٹ کیا. تو ہم نے وہ دور دیکھا ہوا ہے اور پھر ڈکلائن دیکھی اس کی. اور بدقسمتی سے جو ہم نیچے آئے ہیں نا پاکستان میں, یہ جو 2 خاندانوں نے اس ملک کو تباہی کی ہے. ایک تو پیسہ لوٹنا ہے نا, ایک ادارے تباہ کیے. پیسے لوٹنے کے لیے آپ کو اداروں کو کمزور کرنا پڑتا ہے. مثلا اگر آپ کے ادارے ٹھیک ہوں, میں پیسہ کیسے بناؤں گا؟ میں FBR کو اپنا آدمی بٹھاؤں گا. میں اگر نیشنلائز بینکس کو لوٹنا ہے تو ادھر اپنے پریزیڈنٹس بٹھاؤں گا, ان کے ذریعے لونز لوں گا, معاف کرواؤں گا. تو سارے آہستہ آہستہ جو ادارے, اب نیب کب سے فنکشن کر رہی ہے؟ پہلی دفعہ ہے کہ بڑے بڑے ناموں کو نیب نے پکڑا. پہلے تو چھوٹے چھوٹے لوگوں کو پکڑتی تھی, تو نیب کے ہوتے ہوئے کرپشن بڑھتی جا رہی تھی. اب شور جو مچا ہوا ہے وہی قانون ہے, وہی نیب ہے, وہی 20 سال سے قانون ہے. وہ تب تو 10 سالوں میں جب یہ تھے تو اس کو نہیں بدلا, کیونکہ انہوں نے اپنے آدمی بٹھا کے تو نیب کو بالکل اپنے فائدے کے لیے کیا ہوا تھا. بے شرمی سے اور بے دردی سے ملک کو لوٹا, کیونکہ پتا تھا نیب نے اپنا آدمی بٹھایا ہوا ہے. اب اسی نیب کے ہوتے ہوئے ان کی چیخیں نکل گئی ہیں سب کی. اسی طرح جس طرح نیب کا ادارہ تباہ کیا, اسی طرح سارے ادارے تباہ ہوئے. سپورٹس کے اداروں کے اوپر اپنے لوگ بٹھا دیے, سفارشی بٹھا دیے. وہ سپورٹس دیکھتے دیکھتے ہماری آنکھوں کے سامنے کدھر سے کدھر پہنچ گئی. دیکھیں, سپورٹس ایک ایسی چیز ہے, یہ سمجھنے کی بات ہے کہ ہمارا دنیا سے مقابلہ ہو رہا ہے. ہم دنیا سے مقابلہ کر رہے ہوتے. اب دنیا کے اندر جدھر ان کے ادارے اچھے ہوتے ہیں وہ مسلسل اپنی سپورٹس کو اور کمپیٹیٹو کرتے جا رہے ہوتے ہیں. وہ نئی ٹیکنیک سوچ رہے ہوتے ہیں, وہ اپنے میرٹ کو اوپر لانے کے بہتر طریقے سوچ رہے ہوتے ہیں. وہ اپنی جو لیٹسٹ ٹریننگ ٹیکنیکس ہیں وہ لے کے آ رہے ہوتے ہیں, کیونکہ وہاں پروفیشنلز بیٹھے ہوتے ہیں اداروں کے اوپر. ہمارا مسئلہ کیا ہے کہ ہم وہ جہانگیر خان اور جانشیر خان 10 سال اسکواش کے ورلڈ چیمپئن بن گئے. کسی نے یہی نہیں سوچا کہ اسکواش کو ایک ادارہ بنایا جائے پاکستان میں, جدھر سارے ملک سے کمپٹیشن کریں اور ٹیلنٹ ان 2 کے سر کے اوپر ہم
हमने समझा कि जना हमारी स्क्वाश बहुत अच्छी है। जैसे ही वो 2 गए, पाकिस्तान नीचे जाना शुरू हो गया। हॉकी का भी वही था, हमारे पास ग्रेट प्लेयर्स थे, तब तक ये ग्रास के ऊपर हॉकी होती थी, हमारी टैलेंट बेहतरीन था, हम सबसे बेहतर टैलेंटेड थे। लेकिन जैसे जैसे टर्फ वो एस्ट्रो टर्फ के ऊपर आए और गेम चेंज हुई, हम साथ चेंज नहीं हुए और हमारे पास वो प्रोफेशनलिज्म नहीं थी। आज ये भी दिन देखना है कि पाकिस्तान की हॉकी क्वालिफाई ना करे ओलंपिक्स के लिए। इसका तरीका ये है कि हमने स्पोर्ट्स को एक इदारा बनाना है, उस पर प्रोफेशनल्स लेके आने हैं, और वो अब मैं शुरू कर रहा हूँ। इसके बाद ये इस आखिरी 2 सालों में मैं अब पूरा जोर लगाने लगा हूँ स्पोर्ट्स के ऊपर भी। सारे ये जो हॉकी फेडरेशन है इसके ऊपर पूरा इनके हालात देखने लगा हूँ। क्रिकेट का मैं देख ही रहा हूँ, लेकिन इतना मैंने उस पर भी जोर नहीं दिया, क्रिकेट के ऊपर भी जोर लगाने लगा हूँ। लेकिन आखिर में बात ये, एक न्यूजीलैंड है, मैं आपको अब मिसाल दे रहा हूँ, 40 या 50 लाख आबादी है। उन्होंने क्रिकेट का जो टेस्ट क्रिकेट का वर्ल्ड कप है, एक वर्ल्ड कप है वनडे क्रिकेट का, एक टेस्ट क्रिकेट का, 40 या 50 लाख की आबादी ने हिंदुस्तान जिसकी 1 अरब 300 करोड़ आबादी है, उनको उन्होंने वर्ल्ड टेस्ट क्रिकेट की चैंपियनशिप हरा दी और उन्होंने वर्ल्ड कप के भी फाइनल में पहुंच गए। तो क्या वजह है? क्योंकि उनका सिस्टम बहुत बेहतर है। न्यूजीलैंड के अंदर ज़्यादा क्रिकेट ग्राउंड्स हैं सारे पाकिस्तान से, तो हमारी अगर 22 करोड़ आबादी भी है, वो आबादी ने कहीं खेलना तो है। तो अब पहले तो मैं क्रिकेट ग्राउंड सबको कहा हुआ है कि यूनियन काउंसिल तक अब ग्राउंड्स बनाए। पहले हमने तहसील लेवल पे कहा था, अब नीचे तक ग्राउंड्स, ताकि हमारे बच्चों को ग्राउंडें तो मिले खेलने के लिए, तब हम मुकाबला करें। अगर टैलेंट का क्या फ़ायदा अगर टैलेंट के लिए ग्राउंड ही नहीं है। पहले अब हम आहिस्ता आहिस्ता सारा सिस्टम ठीक करेंगे। देखिए, सिस्टम तबाह करने में ज़्यादा देर नहीं लगती, उसको ठीक करने में टाइम लगता है। लेकिन मैं ये आपको बता दूं कि अब मैं पूरा अपनी स्पोर्ट्स के ऊपर तवज्जो दूंगा। जी, आपकी कॉल्स का सिलसिला जारी है। 051-922-4900 ये नंबर है जिस पे आप वज़ीर आज़म पाकिस्तान से बात कर सकते हैं। हम अगले कॉलर की जानिब जाएंगे, लेकिन गुजारिश ये है कि अपनी बात को मुख्तसर रखिएगा और जो भी आपका सवाल हो वो फ़ौरन कर लीजिए, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा हम कॉलर्स को प्रोग्राम में शामिल कर सकें। जी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी, कौन? मैं दीपा बात कर रही हूँ इस्लामाबाद से। जी जी। नूर मुकद्दम केस की आगाही है आपको, आपकी गवर्नमेंट इसको फॉलो भी कर रही है। काफ़ी हद तक एविडेंस मिल चुके हैं कि आप ऐसे इकदाम यकीनी बनाएंगे ताकि मुस्तकबिल में ऐसे वाक़ात से बचा जा सके। रावलपिंडी और इस्लामाबाद में चोरी डकैती आम हो चुकी है। अगर कैपिटल की ये सिचुएशन है तो बाकी शहरों के क्या हालात होंगे, राय देंगे? मुझे समझ नहीं क्या नूर मुकद्दम केस के हवाले से। अच्छा। देखिए, ये जो नूर का केस है, ये मैं खुद पहले दिन से फॉलो कर रहा हूँ। इसकी एक एक चीज़ का मुझे पता है, सारी मैंने तफसील ली हुई है, हुआ क्या। ये बड़ा एक खौफनाक किस्म का केस है और इसके अंदर जो बड़ी चीज़ें आती हैं कि वहाँ एक पूरा उनका जो स्टाफ काम कर रहा था, चौकीदार था, नौकर थे, वो सब के सामने ये 2 दिन के ऊपर ये सारा ये जो ट्रेजेडी हुई है। तो मैंने इसकी एक एक तफसील ली है। इसमें ये मैं सिर्फ आपको बता दूं कि लोग कहते हैं कि जी वो बड़े मजबूत ख़ानदान से है जो वो कातिल है और वो शायद बच ना जाए। ये मैं आपको बता दूं कि बचने कोई नहीं लगा इसमें। अगर वो ड्यूल नेशनल भी है और अगर कोई समझ रहा है कि वो अमेरिकन उसकी सिटीजनशिप है वो बच जाएगा, वो बचने नहीं लगा, ये मैं आपको कह सकता हूँ। लेकिन ये मैं ज़रूर कहूँगा कि इससे सारे सबको यानी एकदम एक शौक मिला है कि वो नूर जो हम जिस तरह हमारी अपनी बेटी उससे हो, हम जब सोचते हैं तो इसका एक ऐसा सदमा सबको मिला है। ये इसका बड़ा इम्पैक्ट किया है। उससे पहले भी मैं आपको बता दूं कि एक और अफगान एम्बेसडर की बेटी से कुछ हुआ, वो इंसिडेंट हुआ था कि जी उसको किसी ने मारा है। उसको भी मैं ये बता दूं कि मैंने इस तरह केस को फॉलो किया जिस तरह वो मेरी अपनी बेटी है। अफगानिस्तान ये हमारे अपने लोग हैं, हम अफगानिस्तान को अपने भाई समझते हैं। तो उसको भी हमने उसी तरह देखा कि एक एक चीज़, और मैं पुलिस को दाद दूंगा, उन्होंने एक एक चीज़ उसकी फॉलो की।
यानी जो टैक्सी 3 टैक्सीज चेंज की, उसकी पूरे उन्होंने स्मार्ट सिटी के कैमरा से पूरा उसको फॉलो किया, किधर गए उनको ड्राइवरों को लोकेट किया, उनको इंटरव्यू किया, तो एक एक चीज़ फॉलो की है। तो इस केस के अंदर भी उसके अंदर ही उनके कैमरे लगे हुए थे, एक एक चीज़ इसकी, ये जो नूर का मर्डर केस है इसको फॉलो कर रहे हैं। ये बहुत ट्रेजेडी है। मैं ये सिर्फ आपको सबको ये यकीन दिलाना चाहता हूं कि कोई भी ताकतवर से भी ताकतवर हो, उसको सजा पूरी मिलेगी इस केस की। जी, हमारे साथ अगले कॉलर। अस्सलाम वालेकुम। जी, कौन बात कर रहा हूँ रावल डेयरी से। जी, क्या सवाल है? जी सामने खान साहब, सबसे पहले तो आपका शुक्रिया कि आपने जिस तरह इन्वायरमेंटल इशू पे काम किया है और ग्रीन ट्रीज पे काम कर रहे हैं ऑलरेडी ना, इसका सर सबसे बड़ा फायदा जो हमारे लिए नजर आ रहा है वो इंशाल्लाह हमारी नेक्स्ट जनरेशन को होगा। तो आप फर्स्ट लीडर हैं जो इस बारे में सोच रहे हैं ना, तो थैंक यू वेरी मच फॉर इसके लिए ना। सर मेरा सवाल ये है कि आजकल रेजिडेंशियल एरियाज के अंदर कमर्शियल एक्टिविटीज बहुत ज़्यादा हो रही हैं। जिस तरह मैं जिस इलाके से बिलोंग करता हूँ, रावलपिंडी का एरिया है अमरपुरा ना, तो यहाँ पे घर घर में बेसिकली फर्नीचर के कारखाने खुल रहे हैं और इसके साथ साथ हमारे जो गाड़ियों के वेयर हाउसेज वगैरह खुल रहे हैं ना, जिसकी वजह से हमारे पूरे एरिया में रेजिडेंट को बहुत ज़्यादा मुश्किलात का सामना है। रेजिडेंशियल एरिया में कमर्शियल एरिया ज़्यादा बन रहे हैं और उससे रेजिडेंट्स को प्रॉब्लम आ रही है। देखिए, मैं दोनों चीज़ों का जवाब देता हूँ। पहली चीज़ कि सारे जो पाकिस्तान में लोग ये देख रहे हैं, मैं आज सब आपको अब ताकीद करता हूँ कि हो सके तो आपने कम से कम एक दरख्त ज़रूर लगाना है ये बरसात के अंदर, और सिर्फ लगाना नहीं, फिर उसका ध्यान रखना है, उसकी परवरिश करनी है। ये मैं इसलिए कह रहा हूँ कि हमारा बदकिस्मती से मुल्क में जिस बेदर्दी से हमने अपने मुल्क में अपने जंगलात तबाह किए हैं, हमने दरख्त काटे हैं, हमने कुछ सोचा नहीं अपने आने वाली नस्लों के लिए। ये शायद ही कोई मुल्क अपने ऊपर, जिसको अल्लाह ने इतनी नेमतें दी हो, जिस मुल्क को अल्लाह ने, यानी जो इस मुल्क को नेमतें दी हैं, शायद मेरे ख्याल में किसी मुल्क को हो कि हमारे पास 12 मौसम हैं, 12 क्लाइमेटिक जोन्स हैं। हम जो ऊपर से जब K2 से जब हम जाते हैं समुंदर तक, तो हर जगह मुख्तलिफ क्लाइमेट्स हैं। इसमें हम कुछ भी उगा सकते हैं, हम अपने जंगलात बेहतर कर सकते थे, हम पानी का बेहतर इस्तेमाल कर सकते थे, हम अपने दरियाओं को उनका ध्यान रख सकते थे, हम अपने शहरों का। तो हमने ये कुछ नहीं किया क्योंकि लॉन्ग टर्म प्लानिंग नहीं किसी की। लोग आते हैं, 5 साल का इलेक्शन हुआ है, अच्छा जी मैं क्या इलेक्शन के अंदर मैं कोई ऑरेंज ट्रेन दिखा दूँ, मैं कोई मेट्रो दिखा दूं और 5 साल में कंप्लीट करके उसके ऊपर करोड़ों रुपया खर्च करके कि जी देखिए कितना बड़ा कारनामा किया। ये कोई कारनामा नहीं है। आप पैसे दे आप मेट्रो लगा लें, आप पैसे दे आप ट्रेन बना। असल कारनामा है अपने आने वाली नस्लों की अभी से परवाह करें हम कि हमारे ये जो बच्चे बड़े होंगे तो क्या उनको पोल्यूशन, किस तरह के शहर मिलेंगे, क्या वहाँ पानी ठीक होगा, शहरों में पानी मिलेगा, गंदगी किधर जाएगी। गंदगी दरियाओं में तो नहीं हम फेंक रहे, हम अपना अंडर वाटर जो ज़मीन के नीचे पानी है इसके अंदर तो जहर नहीं डाल रहे। तो ये जब तक, ये सिर्फ वो सोचते हैं जो आगे का सोचते हैं, जिनकी लंबी आगे के वो अपना नहीं सोचते, अपने बच्चों का सोचते हैं। इसलिए जो हमारा इस वक्त पाकिस्तान में जो हम 10 अरब दरख्त लगा रहे हैं, ये हम अपने बच्चों के लिए लगा रहे हैं, अपनी नस्लों के लिए, अपने मुल्क को, और ये इस अल्लाह का शुक्र अदा कर रहे हैं उसकी नेमत का ध्यान रखते हुए, जो नेमत है पाकिस्तान। तो मैं सबको कहूँगा दरख्त लगाएं, इसमें शिरकत करें पूरी तरह। मैं ये 4-5 जगह पे ये कैंपेन्स लॉन्च करूँगा इंशाल्लाह इस बरसात में। दूसरी चीज़, हमारे शहरों के अंदर मसला बहुत बड़ा है, हमने मास्टर प्लान नहीं बनाए शहरों के। जो बने हुए थे मास्टर प्लान वो भी सारे तबाह हो चुके हैं। इस्लामाबाद में ज़रा आप अगर देख रहे हो तो मैं आपको बताऊं कि किस तरह हमने क्योंकि सोचा समझा नहीं, तो हुआ क्या इस मुल्क के साथ। इस्लामाबाद एक वाहिद प्लान सिटी थी पाकिस्तान की, जिसमें पता था हरे इलाके किधर हैं, सड़कें किधर बनेंगी, घर किधर बनेंगे, कमर्शियल एरियाज़ किधर हैं। वो मास्टर प्लान बना हुआ था। वो मास्टर प्लान की इतना धज्जियाँ उड़ाई गई कि आज आप ये देखें कि 1960 से 2010 तक
जितनी भी इस्लामाबाद में डेवलपमेंट हुई थी 2010 से लेकर 2020 तक उतनी डेवलपमेंट 10 सालों में हो गई है। हमारे ग्रीन एरियाज चले गए हैं, यहां से लेके मरी तक जाएं तो रास्ते में सारी कंस्ट्रक्शन शुरू हो गई है। किसी ने ये नहीं देखा कि पानी किधर से आएगा, किसी ने ये नहीं देखा गंदगी किधर जाएगी, वो सारी रावल लेक में चली जाती है या जो जाता है पिंडी के लिए। तो अब मैंने हर जगह ऑर्डर किया है कि हर शहर के मास्टर प्लान बनेंगे। मास्टर प्लान का मतलब यह है कि शहर एक हद से आगे नहीं फैलेगा, क्योंकि हमारे हरे इलाके खत्म होते जा रहे हैं, उनको रोक देंगे शहरों को। शहर बजाय इधर जाने के ऊपर जाएंगे, जो सारी दुनिया में है। अब दुबई है, दुबई ऊपर गया हुआ है, अगर दुबई फैल जाए तो वो कहां से कहां पहुंच जाए। जिस तरह न्यूयॉर्क है, अब न्यूयॉर्क ऊपर गया हुआ है, अगर न्यूयॉर्क को इस तरह फैलना शुरू हो जाए तो वो न्यूयॉर्क में तो कभी ना वो पानी दे सकते हैं, ना बिजली दे सकते हैं, ना अम्यूनिटीज दे सकते हैं। लिहाजा हमारे अब शहरों को हमें रोकना पड़ेगा। और फिर जिधर हमने देखा नया शहर बनाएंगे, जिस तरह रावी सिटी बना रहे हैं लाहौर में। रावी सिटी का मकसद क्या है? पहले तो रावी को बचाना। रावी एक गंदा नाला बन चुका है, उसको डैम करके उसका पानी ऊपर ला के लेक बना के, ताकि लाहौर का पानी नीचे जा रहा है। लाहौर में थोड़ी देर में टैंकर माफिया आ जाएगा, जिस तरह कराची में, क्योंकि वहां पानी इतना नीचे चला गया। इसलिए पहले लेक बना रहे हैं ताकि ग्राउंड वाटर ऊपर जाए, फिर उसको ऊपर लेके जा रहे हैं शहर को, मॉडर्न सिटी बना रहे हैं। फिर वहां पूरा जंगल उगा रहे हैं साथ, ताकि वहां पोल्यूशन कम हो, ताकि वो ऑब्जॉर्ब करे पोल्यूशन। इसी तरह कराची में हमने बंडल आइलैंड का सोचा हुआ था, बदकिस्मती से सिंध की हुकूमत उसने उसको हमें बनाने नहीं दे रही, और वो मुझे कुछ समझ नहीं आती, क्योंकि सारा फायदा सिंध का है। पैसे भी सिंध में, नौकरियां भी सिंध में, फायदा भी कराची का। जो बच जाएगा कराची भी फैलता जा रहा है। कोई वजह है जो उन्होंने रोका हुआ है। लेकिन शहरों को अब हमें रोकना पड़ेगा, मास्टर प्लान्स बनाने पड़ेंगे, ग्रीन एरियाज वहां बचाने पड़ेंगे, वो भी गायब हो गए हैं। और फिर वेस्ट डिस्पोजल, यानी गंदगी किधर जाएगी, उसकी फिर ट्रीटमेंट प्लांट्स, जो कि अब लाहौर में 3 ट्रीटमेंट प्लांट बनाएंगे, और वो ट्रीट करके पानी रावी में डालेंगे। रावी भी बेहतर हो जाएगा, और फिर जो ग्राउंड वाटर है वो भी बच जाएगा। जी वज़ीर आज़म साहब, एक और सवाल आया सोशल मीडिया पे, कह रहे हैं सियालकोट का बाई इलेक्शन और आज़ाद कश्मीर के इलेक्शन, अपोजिशन दावा करती है कि धांधली से आप जीते हैं। देखें, ये मैं फिर से, जब मैं क्रिकेट खेलता था तो मेरी सारी क्रिकेट अपने अपने अंपायर होते थे। जो मुल्क में क्रिकेट खेलो उसका अपना अंपायर होता था। तो जो टीम हारती थी वो ज़्यादातर कहती थी धांधली हुई है, और हो भी सकती है, होती भी थी। कई दफ़ा जो हारता था उसको बहाना मिल जाता था, क्योंकि जब मुल्क से बाहर जाते थे कि अगर मजबूत टीम के खिलाफ खेलना हो तो आप कहते थे जी हम जीतें कैसे, वहाँ तो अंपायर उनके अपने हैं। और पाकिस्तान कभी हिंदुस्तान में नहीं जीता था, हिंदुस्तान कभी पाकिस्तान में नहीं जीता था, क्योंकि हमारे अपने अपने अंपायर थे। और मुझे इस चीज़ का बड़ा फ़ख्र है कि मैं वाहिद वो कैप्टन हूँ जो टीम लेके गया हिंदुस्तान, और उनके अंपायरों के बावजूद हम जीत के आए। तो वो कभी उन दिनों में नामुमकिन होता था। तो इसलिए हमने फिर कैंपेन की न्यूट्रल अंपायर्स के लिए, और मैंने वो कैंपेन लीड की। और पाकिस्तान वो मुल्क था जिसने पहली दफ़ा दुनिया की तारीख में न्यूट्रल अंपायर्स लेके आया 1986 में। और उसके अलावा हमने फिर टेक्नोलॉजी का कहा कि इस्तेमाल करें। तो उन दोनों की वजह से आज क्रिकेट में जो हारता है वो हार मान जाता है। हमारे ज़माने में हार वो कहते थे जी अंपायरों ने हरा दिया। अब यही हो गया पाकिस्तान में। पहली दफ़ा एक गवर्नमेंट आई है जिसने कहा है कि गवर्नमेंट कह रही है कि हम अब ये इलेक्ट्रल सिस्टम को ठीक करें ताकि सब मान जाएं हार जीत को। ये पहली गवर्नमेंट है हमारी। नहीं तो जो गवर्नमेंट में आता है वो कभी चेंज नहीं करता। वो क्यों नहीं चेंज करता? क्योंकि आप गवर्नमेंट में बैठे हो तो आप समझते हैं अमला आपका नीचे लगा होता है, सारा आप इलेक्शन कमिश्नर भी वो आप अगर गवर्नमेंट की मर्जी से आता है, इलेक्शन कमीशन भी वही होती है। तो वो गवर्नमेंट समझती है कि हमारे पास एडवांटेज है कि अगर हम गवर्नमेंट में बैठे हैं तो हम इलेक्शन जीत सकते हैं, तो वो चेंज नहीं करते। हमारी पहली गवर्नमेंट आई है जिसने हमने पूरी कोशिश करके मेहनत करके देखा कि कैसे हमारा इलेक्ट्रल सिस्टम ठीक हो सकता है, और हम एक नतीजे पे आए हैं कि एक ही तरीका है कि इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन्स हम लेके आए। उससे होगा जितने भी हमारे मसले सब खत्म हो जाते हैं। हमारे मसले शुरू होते हैं वोटिंग के बाद,
اور جب تک رزلٹ آتا ہے اس کے بیچ میں سارے دھاندلی جو کہ بیگز کھل جاتے ہیں، وہ ڈبل سٹیمپ کر دیتے ہیں، وہ فارم 40 نہیں بھرتا، یعنی ساری چیزیں وہاں. اگر الیکٹرانک ووٹنگ مشینز آ جائیں تو جیسے ہی الیکشن ختم ہوتا ہے رزلٹ آ جاتا ہے. تو اب اتنی محنت سے ہم نے کام کیا ہے، 1 سال سے ہم لگے ہوئے ہیں اپوزیشن کو کہنا کہ یہ ہمارا سسٹم ہے، ہمارے ساتھ مل کے ریفارمز کرو. 1 سال سے وہ ہمیں ٹائم ہی نہیں دے رہے. وہ کہتے ہیں ہم مانتے نہیں ہیں نہ خود کو تجویز دیتے ہیں نہ ہماری مانتے ہیں. اب آزاد کشمیر کا الیکشن، ان کے امپائرز، ان کی سٹنگ گورنمنٹ، یہاں تو کیئر ٹیکر گورنمنٹ کرتی ہے، سٹنگ گورنمنٹ نون لیگ کی نے الیکشن کروایا، سارا عملہ ان کا، پولیس انہوں نے وہاں لگائی ہوئی ساری جگہ، الیکشن کمیشن ان کی مرضی کی. پھر ہاں، جو سینئر ممبر الیکشن کمیشن کا تھا وہ نون کے وزیر اعظم کا ہم زلف تھا. تو پھر دھاندلی کیسے ہو گئی؟ دھاندلی تو جب تک الیکشن کمیشن آپ کے ساتھ نہیں ملتی دھاندلی نہیں ہو سکتی. تو اور وہ پھر سیالکوٹ کا الیکشن ہو گیا، اب وہ بھی ہار گئے ہیں اور وہ ان کا گڑھ تھا. ہاں، یہ فواد چودھری ریمائنڈ کر رہے ہیں کہ دھاندلی کے الزامات آزاد کشمیر میں کدھر سے لگائے گئے؟ وزیر اعظم نے بیٹھ کے وزیر اعظم ہاؤس سے لگائے ہیں. تو یہ ایسی بھی دھاندلی کبھی نہیں دیکھی تھی کہ وزیر اعظم بھی آپ کا، عملہ بھی آپ کا. تو وہ اس کا حل ایک ہے، الیکٹرانک ووٹنگ مشینز، اور اس کے اوپر ہم نے پورا اب زور لگا دیا ہے. ہم نے اس کے اوپر ہماری جو سائنس اور ٹیکنالوجی کی منسٹری انہوں نے ڈیولپ بھی کر دیا ہے. ہم سارے میڈیا کو دکھا رہے ہیں. ہم بلکہ چاہتے ہیں کہ سارے جو میڈیا کے الیکشنز ہیں، جو بارز کی الیکشنز ہیں، سارے وہ الیکٹرانک ووٹنگ مشین سے کروائیں. اور انشاءاللہ یہ پھر یعنی آپ قوم سب سمجھ جائے گی کہ ایک ہی طریقہ ہے کہ یہ سارے مسئلے جو دھاندلی کے ہیں وہ ختم ہوئیں. جب امریکہ میں ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا کہ دھاندلی ہوئی ہے، دھاندلی سے ہرایا گیا ہے، تو وہ کیوں نہیں ثابت کر سکا دھاندلی؟ کیونکہ وہاں الیکٹرانک ووٹنگ مشینز تھی. اس کے اوپر وہ ثابت ہی نہیں کر سکا، کیونکہ جدھر بھی وہ گیا انہوں نے سارے رزلٹ دکھا دیے. اور وہی اس کا حل ہے پاکستان میں. جی اگلے کالر ہمارے ساتھ. السلام علیکم. جی ہیلو. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کون سا بات کر رہے ہیں؟ نوید عزیز بات کر رہا ہوں ڈسٹرکٹ اسمبلا سے. جی کیا سوال ہے جی آپ کا؟ سر ہمارا سوال یہ کہ ہمارے یہاں 1974 یا اس کے پہلے کی یہ جو بجلی کا سب سے بڑا مسئلہ ہے ہمارے پاس سر، لوڈ شیڈنگ تباہی ہے. اور جو ہمارے اب چونکہ سے آپ اگر بائی روڈ آئیں گے دیکھیں گے جو کھمبے لگے ہوئے نا سیمنٹ کے 73 یا 74 کے، وہ اس وقت تیز ہوائیں چلتی ہیں، گر جاتے ہیں، انہیں کو ریپیئر کر دیتے ہیں یا کوئی اس طرح کر دیتے ہیں، مطلب کوئی حال نہیں ہے. تو میں چاہ رہا تھا یہ بس میرا سوال کیا بس ایک طرح سے ریکویسٹ ہماری سر، تو اس سے کیا جائے سر. دیکھیے جی، میں پہلے بجلی کا ان گرمیوں میں بڑی مشکلات کا لوگوں کو سامنا کرنا پڑا. لوڈ شیڈنگ بھی زیادہ تھی، گرمی شدید تھی، اور بلوچستان میں ایک اور مسئلہ آ گیا کیونکہ جو گوادر تک ہم ایران سے بجلی لیتے ہیں، ایران میں اتنی گرمی پڑی کہ ایران کی خود بجلی کی اتنی کنزمپشن ہوگی کہ ایران بھی ہمیں بجلی نہیں دے سکا، کیونکہ وہاں ادھر شارٹیج ہوگی ایران کے اندر. تو ہمارا مسئلہ ذرا آپ نے سمجھنا ہے. ہم نے بجلی تو زیادہ بنا دی پاکستان میں، لیکن جو بجلی کو پہنچانے کے لیے جو ٹرانسمیشن لائنز ہیں وہ پرانی ہیں صاحب. اب مثلا پشاور ہے، جو خاص طور پر پشاور ویلی کے اندر، وہاں جو ٹرانسمیشن لائنز ہیں وہ اتنی پرانی ہیں کہ جب بجلی کا پریشر بڑھا تو جب ہم نے بجلی پہنچانے کی بھی کوشش کی وہ پہنچتی نہیں تھی، کیونکہ وہ ٹرانسمیشن لائنز کیری نہیں کر سکتی تھی. تو اب اگلا ہے کہ پورا انویسٹمنٹ کر رہے ہیں ٹرانسمیشن لائنز کو ٹھیک کرنے، نہیں لانے کے لیے، تاکہ وہ بوجھ برداشت کر سکے. دوسرا ہمیں مسئلہ کیا آیا کہ یہ جو فینومینا ہے جس کو کہتے ہیں گلوبل وارمنگ، ہماری اس سے جو موسم کے اندر جو تبدیلیاں آئی ہیں اس میں ایک کیا ہوا کہ جو برفوں نے پگھلنا تھا جولائی کے شروع میں وہ پگھلی نہیں. تو جب برفیں نہیں پگھلی تو جو ہماری ڈیمز میں پانی آنا تھا وہ 35% کم پانی آیا، اور یہ ایران میں بھی یہی ہوا. تو جب ڈیمز میں 35% کم پانی آیا تو جو بجلی بنانی تھی ہائیڈرو یعنی پانی سے بجلی بنانی تھی اس میں کمی آ گئی. تو جو ہماری کیپیسٹی بھی تھی اس سے بھی کم بجلی بنی. لیکن جو بجلی اس باری جو ڈیمانڈ آئی ہے
पाकिस्तान की तारीख की सबसे ज़्यादा बिजली की डिमांड इस बार आई है। तकरीबन 25,000 मेगावाट बिजली। ये हमारा जो जून और जुलाई का हमारा महीना होता है, ये हमारा पीक सीज़न होता है, और बाकी सारे महीनों में तो हमारी औसतन डिमांड जो है वो 16,000 मेगावाट होती है, इसमें वो 22-23 पे चली जाती है। इस साल वो डिमांड हमारी 26,000 तक गई है, और वो बिजली हमने सप्लाई भी की, यहाँ तक कि हमारी जो ट्रांसमिशन कैपेसिटी है वो 24,000 है, हमने 25,000 मेगावाट बिजली जो है वो सिस्टम में छोड़ी। तो एक तरफ तो डिमांड 20% बढ़ी हुई थी, दूसरा हमारे डैम्स कम थे इस मरतबा, तो हमें बिजली की जो प्रोडक्शन डैम से आ रही थी, और डैम्स हमारी 25% बिजली बनाते हैं, वो हमें काम आई। लेकिन इंशाअल्लाह ताला अब ये पिछले 2 हफ्ते से तो हमने गैर एलानिया लोड शेडिंग पूरे पाकिस्तान में बिल्कुल ज़ीरो पे हम ले गए हैं, और अगले साल के लिए एक हमने मौसर प्लान बनाया है कि अगली गर्मियाँ आने से पहले ये जो हमारे ट्रांसमिशन के यानी बिजली की तरसील के बॉटलनेक्स हमें देखने में आए हैं, इन पे हम इंशाअल्लाह ताला काबू पा चुके होंगे। और अल्हम्दुलिल्लाह अब जिस तरह हमारी इंडस्ट्री ज़्यादा डिमांड जनरेट कर रही है, तो हमारे पास उसको पीक सीज़न में भी मीट करने के लिए इंशाअल्लाह ताला एक मौसर निज़ाम होएगा। नंबर आपकी स्क्रीन पर भी आ रहा है 0519224900। हमारे साथ अगले कॉलर। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम जी, कौन सा बात कर रहे हैं, कहाँ से? आरिफ महमूद भट्ट गुजरांवाला से। जी आरिफ साहब, क्या सवाल है जी? मेरा सवाल है कि मैं गुजरांवाला में 32 साल से करप्शन के खिलाफ जहाद कर रहा हूँ। खान साहब के साथ मैं 22 साल से अटैच हूँ जी। और गुजरांवाला कारपोरेशन में 2 साल जब से ये दोबारा कारपोरेशन बहाल हुई थी 2017 में, जो मेयरशिप आए थे उन्होंने जो करप्शन की है, मुझे उन्होंने पहले अपनी सीट से उतार दिया। जब आपकी दौर वापस आया, वो चेयरमैन वापस गया, तो मुझे लगाया गया और वो कहा गया कि आपने करप्शन पकड़नी है। मैंने करोड़ों रुपए की करप्शन पकड़ी है कारपोरेशन में, जिसकी मुझे सिला यह दिया गया कि मुझे पहले कहा गया कि आप ये बाज आ जाए इस काम से। गुजरांवाला में बहुत ज्यादा नून लीग का गढ़ है, लेकिन मैं अपने हक और सदाकत के लिए उस कायम रहा। मेरी जान भी चली जाए, मेरे बच्चे भी कुर्बान हो जाएं खान साहब, लेकिन मैं हक पे नहीं जुट सकता। मैं किसी रिश्वत वाले के साथ नहीं चल सकता। वो मैंने साबित की 13 करोड़ की तरफ से एक कभी मैंने पकड़ी थी, उन्होंने फौरन मुझे डिसमिस कर दिया नौकरी से। हालांकि मैंने फौरन पे हाई कोर्ट पे भी उन्होंने कहा कि इस पर कोई कसूर नहीं है, लेकिन इसके हाई कोर्ट के हुक्म के बावजूद मुझे जो गुजरांवाला के चीफ अफसर तक करप्ट तरीन अमजद हुसैन टिल्लू, जितने बिल्डिंग में अपना बिल्डिंग पेट्रोल सब काम में करोड़ों की करप्शन की है, उसने मुझे डिसमिस कर दिया। ये तो मैं अभी मेरे ऑफिस आपको कांटेक्ट करेंगे और हम इसको पूरी तरह इन्वेस्टिगेट करेंगे कि आप जो कह रहे हैं और क्या ये वाकई सब कुछ ठीक है। पहले हम इन्वेस्टिगेट करते हैं और फिर एक्शन लेंगे। लेकिन मैं आप सबके लिए जो मेरे पाकिस्तानी आप ये देख रहे हैं, ये अपने जहन में डाल रहे हैं कि एक करप्ट माशरा तरक्की नहीं कर सकता। दुनिया के अंदर मैं ये बार बार एक चीज़ लोगों को समझाता हूँ कि दुनिया में जो खुशहाल मुल्क है उसने करप्शन के ऊपर काबू पाई है, वहाँ कानून की बाला हुक्मरानी है, ताकत की हुक्मरानी नहीं है, कानून की हुक्मरानी है। कानून की हुक्मरानी होती है तो करप्शन ख़त्म होती है। देखें, एक होती है करप्शन छोटे लेवल पे। छोटे लेवल की करप्शन लोगों को तंग तो करती है, मुल्कों को तबाह नहीं करती। मुल्क को तबाह करती है जब प्राइम मिनिस्टर बैठ के करप्शन शुरू करता है और मेरे वजीर। जब हम शुरू करते हैं नीचे तक, हम किसी को करप्शन से नहीं रोक सकते हम, बल्कि क्योंकि हम जब करप्शन करते हैं, हम वो करप्शन के जो रोकने वाले इदारे हैं उनको पहले हम कमज़ोर करते हैं, क्योंकि हमने चोरी करनी होती है, वो फिर बाकी को किसी को भी नहीं पकड़ सकते। नतीजा ये होता है कि वो सारा मुल्क की तबाह हो जाता है। ये एक ज़रूर मैं फिर दोहराता रहता हूँ एक चीज़। एक है पैनल बनाई है यूनाइटेड नेशंस के सेक्रेटरी जनरल ने, उसको कहते हैं फैक्ट आई पैनल। इस पैनल ने बड़ी मेहनत करके रिसर्च करके वो एक नतीजे आए हैं सामने, और वो आप ये समझ जाएं कि जो इनकी फाइंडिंग्स हैं वो बताती हैं कि गरीब मुल्क गरीब क्यों हैं। उस फाइंडिंग के मुताबिक गरीब मुल्क या डेवलपिंग वर्ल्ड से हर साल 1,000 अरब डॉलर उधर से चोरी करके, मनी लॉन्ड्रिंग होके
آف شور اکاؤنٹس میں اور بڑی بڑی لنڈن جیسی مے فیئر جیسی پراپرٹیز میں. یہ غریب ملکوں سے پیسہ جاتا ہے وہاں امیر ملکوں میں. غریب ملک غریب ہوتے جا رہے ہیں, امیر ملک امیر ہوتے جا رہے ہیں. ان کا چوری کا پیسہ سارا ادھر چلا جاتا ہے. جس طرح جب انگریز آیا ہندوستان میں تو مغلوں کے دور میں ہندوستان سپر پاور سمجھی جاتی تھی دنیا کی. 24% دنیا کی جو دولت تھی وہ ہندوستان میں تھی. جو 24% دنیا کا جی ڈی پی ہندوستان کا تھا. جب وہ انگریز 200 سال کے بعد چھوڑ کے گیا تو ہندوستان کا 3% شیئر رہ گیا تھا دنیا کے جی ڈی پی میں. صرف 3% دولت ہندوستان کی تھی. باقی جو انگلینڈ تھا اس کی 24% ہو گئی تھی. تو یہاں سے پیسہ سارا جو چوری کر کے لوٹ کے ادھر چلا گیا. اب یہی کرپٹ جو حکمران ہیں اور جو ان کے ساتھ ساتھی ہیں وہ یہی کر رہے ہیں سارے غریب ملکوں سے. ہر سال پیسہ چوری ہو کے ان کا امیر ملکوں میں چلا جاتا ہے. جو نوکریاں یہاں نکلنی ہوتی ہیں وہ نوکریاں ادھر ہوتی ہیں. نہ یہاں ہم اپنے لوگوں کو تعلیم دے سکتے ہیں, نہ علاج کروا سکتے ہیں کیونکہ پیسہ چوری. اور پھر روپے کے اوپر پریشر کیونکہ ڈالر لے کے ڈالر خرید کے باہر بھیجنے ہوتے ہیں. تو جب ڈالر کی کمی ہوتی ہے روپیہ گرتا ہے. روپیہ گرتا ہے ساری چیزیں مہنگی ہو جاتی ہیں جو باہر سے آپ امپورٹ کرتے ہیں. تو یہ کتنا بڑا المیہ ہے. یہ جو جنگ ہے کرپشن کے خلاف یہ پاکستان کی جنگ ہے. یہ اصل میں قانون کی حکمرانی کی جنگ ہے. جو کرپشن اس وقت جنگ چل رہی ہے ہمارے ملک میں, جو طاقتور کرپٹ لوگ ہیں وہ اپنے لیے این آر او مانگ رہے ہیں کہ ہمارے ساتھ کوئی ڈیل کر لو. جو جنرل مشرف نے کی تھی ڈیل وہ میرے سے بھی وہی مانگ رہے ہیں. اور وہ سارا وقت بلیک میل کرتے ہیں ملک کو کہ جی اگر آپ نے ہمارے اوپر ہاتھ ڈالا تو ہم آپ کے لیے ہم آپ کی گورنمنٹ گرا دیں گے. یہی ساؤتھ افریقہ کے اندر ہوا. ان کے پریزیڈنٹ نے کرپشن کی, اس کا نام زوما تھا. زوما کے اوپر انہوں نے ہاتھ ڈالنے کی کوشش کی ساؤتھ افریقہ کی گورنمنٹ نے. انہوں نے سڑکوں میں اس نے لوگ نکال لیے, مظاہرے شروع ہو گئے اور وہ گورنمنٹ پیچھے ہٹ گئی. یہی یاد رکھیں کہ ایک طاقتور اور کمزور اور غریب اور امیر ملک میں فرق ہی ہے. کسی ویسٹرن ڈیموکریسی کے اندر کسی کی جرت نہیں ہے کہ اگر اس کے اوپر کرپشن کا ایلیگیشن ہے پرائم منسٹر پہ, اس کے وزیروں پہ, وہ یہ نہیں کہہ سکتا کہ جی میں جواب ہی نہیں دوں گا, آپ کون ہوتے ہیں, میرے اوپر سیاسی انتقامی کارروائی ہو رہی ہے. ان کو جواب دینا پڑتا ہے. اور یہی فرق ہے وہاں. اور یہی ہم پاکستان کی فیوچر کی جنگ لڑ رہے ہیں, اپنے آنے والی نسلوں کی. یہی رول آف لا کی جنگ ہے, قانون کی حکمرانی کی. یہ سوال جو ہے بزی ہیں تو یہ کشمیر سے بڑا میں سمجھتا ہوں امپورٹنٹ انہوں نے کیا ہے کیونکہ ہمارے ساتھ بھی پاکستان میں بھی یہی ہوا تھا. آزاد کشمیر قانون ساز اسمبلی نے 28 مئی 2021 کو ایک کالا قانون پاس کیا ہے جس کے تحت عارضی کانٹریکٹ اور ایڈ ہاک بھرتیاں بغیر ٹیسٹ اور انٹرویو جو اپنے دور میں انہوں نے لوگ بھرتی کیے ہیں ان کو گریڈ 1 سے لے کے گریڈ 18 تک انہیں مستقل کر دیا, جس پر ریاستی عوام فکر مند ہے. یعنی لوگوں کو ایڈ ہاک بھرتی کیا اور اب جاتے جاتے ان سب کو کنفرم کر دیا, جیسے کہ یہاں پہ بھی آپ کو پتہ ہے سر ایسے ہی انہوں نے. دیکھیں یہ قوم کے لیے ادارے کیوں تباہ ہوئے ہیں پاکستان کے. یہی پی ٹی وی تھا ایک وقت پہ ہندوستان میں, پاکستان کا پی ٹی وی دیکھا جاتا تھا. یہ پی آئی اے تھا جو دنیا کی ٹاپ ایئر لائن مانی جاتی تھی. ہمارا یہ جو وپڈا تھا یہ جا کے باہر کانٹریکٹس کرتے تھے پاکستان سے. ہمارا جو نیسپاک تھا وہ مڈل ایسٹ میں جا کے کانٹریکٹس کرتا تھا. تو ہمارے آہستہ آہستہ یہ اتنے بڑے ادارے کیوں تباہ ہوئے. ساروں کے اندر سیاسی بھرتیاں کر کے, سفارشوں کو ڈال کے, ایسی انہوں نے برے حالات کیے ہیں اداروں کے کہ آپ یہ دیکھیں کہ جو پینشنز ہیں آپ اداروں کی وہ اتنی بڑھ گئی ہیں کہ وہ تقریباً جو بجٹ ہوتا ہے اس میں زیادہ تر پینشنز میں چلا جاتا ہے. تو نہ کوئی ڈیولپ کر سکتا ہے, نہ ادارہ آگے بڑھ سکتا ہے, نہ جس کام کے لیے وہ ادارہ بنا ہوتا ہے نہ وہ کام پورا کر سکتا ہے. اب یہ آزاد کشمیر میں جو کیا انہوں نے, یہ کیا کیا ہوگا کہ میں نے اگر الیکشن جیتنا ہے, میں نے اپنے لوگ بھر دیے جی اچھا جی میں آپ کو نوکریاں دے دوں گا. میں نے اپنی الیکشن جیتنے کے لوگوں کی بھرتی کروا دی, ملک کو میں نے تباہ کروا دیا. یعنی ملک کو سارے یہ جو ادارے تھے, سٹیل مل کی میں آپ کو مثال دیتا ہوں. سٹیل مل 2008 میں 8 ارب روپیہ کا نفع تھا سٹیل مل میں, جو پڑا ہوا تھا سٹیل مل میں. آئی پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ, وہی سٹیل مل انہوں نے پہلے غلط بھرتیاں کرائیں, پھر انہوں نے کرپشن کی. وہی سٹیل مل
5 साल 6 साल के बाद बंद हो गई और 300 अरब रुपए का उसके ऊपर खसारा हो गया और आज भी बंद पड़ी हुई है। इसी तरह PIA जैसी 2008 में ये पीपल्स पार्टी की हुकूमत आई, इन्होंने जो सिफारिशी में जो लोगों को निकाला गया था, जो इनके सिफारिशों को सबको वापस भर्ती किया। उनकी जब सैलरीज आई वही PIA नुकसान के अंदर चला गया। तो देखें, या हमने मुल्क को चलाना एक अमानत रख के, या फिर हमने अपनी 5 साल की सियासत चमकाने के लिए, अपने फ़ायदा करवाने के लिए मुल्क को तबाह करना है। तो ये बिल्कुल फवाद चौधरी ठीक कह रहे हैं, ये सिर्फ और सिर्फ सियासी तौर पर भर्तियाँ की गई और ये इंशाल्लाह अब हमारी गवर्नमेंट आई है, इनको हम सबको रिव्यू करेंगे। जी, हमारे साथ अगले कॉलर। अस्सलाम वालेकुम जी। जी जी, कौन बात कर रही है, कहाँ से? जी जी, क्या सवाल है आपका वज़ीर आज़म साहब से? I would like to ask about the water reservoirs of Pakistan. And you were checking in this regard that Pakistan has the lowest dam storage capacity. And the country is yet to build a dam large enough to meet its water demand. So I have been criticizing that the government during their reign or time period. But I would love to know that what is your government doing and what are your set plans and when will डैम्स। ठीक है, इस पे आशा उर्दू में बात कीजिए। दूसरी चीज़ ये कि डैम्स के हवाले से अभी थोड़ी देर पहले बात हो चुकी है, कोई और अगर आपका सवाल है तो बताइएगा। नहीं, डैम्स का मैं सिर्फ आपके लिए आयशा मैं आपको बता दूं, 50 साल में पाकिस्तान में बड़ी डैम्स बनाई नहीं गई, जिसका बहुत बड़ा में नुकसान हो। मैं आप पहले समझेंगे डैम्स क्यों ज़रूरत है पाकिस्तान में। अगर पाकिस्तान में सारा साल बारिश होती रहती ना, जिस तरह कई यूरोपियन ममालिक में होती है, तो आपको डैम की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि पानी इतना है, सारा साल पानी आता रहे तो आपको रोकने की ज़रूरत नहीं है। पाकिस्तान में 3 या ज़्यादा से ज़्यादा 4, लेकिन 3 महीने में हमारा दरियाओं में सारा पानी आता है। ग्लेशियर पिघलते हैं उधर से और फिर ये जो हमारी बरसात में बारिश होती है इससे। अब उसके अलावा पाकिस्तान में जो सर्दियां हैं उसके अंदर हमारे पास पानी की किल्लत हो जाती है। डैम्स इसलिए बनाते हैं कि आप जब ये पानी ज़्यादा आता है तो इसको हम डैम्स में रोक लें और इस पानी को फिर हम इस्तेमाल करें सर्दियों के अंदर अपनी फसलों के लिए, जब हमारे पास पानी की कमी है, बारिश कम होती है। इसलिए जो मुल्क के अंदर इसी तरह की सीजनल पानी आता है दरियाओं में, जिस तरह चाइना है, तो वो सारों ने डैम्स बनाई हुई हैं। हमने 50 साल पहले 2 बड़ी डैम्स बनाई थी, उसके बाद हमने कोई डैम्स बनाई नहीं इस मुल्क में। चाइना ने जितनी हमारी 2 तरबेला और मंगला बड़ी डैम्स है, चाइना के पास 5000 बड़ी डैम्स है। टोटल उनकी डैम्स 80,000 है, लेकिन 5000 बड़ी डैम्स बनाई हैं उन्होंने, वही पानी रोकने के लिए। और इसलिए ही वो 1.25 अरब लोगों को अनाज दे सकते हैं, उनके पास कैपेसिटी है, क्योंकि वो पानी उन्होंने पानी अपना बचा लिया है। अब हम 10 नई डैम्स बना रहे हैं। 10 सालों में इंशाल्लाह पाकिस्तान में 10 डैम्स होंगी, जिसमें 2 बड़ी डैम्स हैं, बाशा और दासू डैम। इससे जो पानी हम बचाएंगे, आप ये सोचें कि जितना अभी हमारे पास पानी है, इससे दुगना पानी हमारे पास आ जाएगा। और वो हमें पानी की इसलिए ज़रूरत है कि हमारी आबादी तेज़ी से बढ़ रही है। पाकिस्तान तो अनाज दुनिया को बेचता था, आज हमें गंदम दुनिया से इंपोर्ट करनी पड़ती है। पिछली बारी हमारी गंदम की प्रोडक्शन पाकिस्तान की तारीख की सबसे ज़्यादा हुई, हमारी चावल की प्रोडक्शन पाकिस्तान की तारीख में सबसे ज़्यादा हुई, हमारी मकई की पाकिस्तान में सबसे ज़्यादा हुई। उसके बावजूद हमें इंपोर्ट करनी पड़ी है गंदम। 40 लाख टन गंदम हमने इंपोर्ट किया है। और जब बाहर से हम चीज़ें मंगवाते हैं, हमारा डॉलर भी खर्च होता है, हमारे वो, और बाहर अगर महंगी हो तो वो यहाँ महंगाई भी हो जाती है। इसलिए अब हमें सोचना पड़ेगा कि आगे हमारी बढ़ती हुई आबादी को हमने कैसे उनके लिए अनाज पूरा करना है। उसके लिए डैम्स बहुत ज़रूरी है। और ये जो डैम्स हम जब 10 सालों में 10 डैम्स बन रही हैं, इनसे फ़ायदा ये होगा कि जितना अभी हमारे पास पानी है, इंशाल्लाह इससे दुगना पानी हो जाएगा हमारे किसानों के लिए। जी, अगले कॉलर से हम बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम जी। अस्सलाम वालेकुम जी, वालेकुम सलाम जी, कौन बात कर रही हैं? जी, मैं हिरा तारिक बात कर रही हूँ अटक सिटी से। जी जी सर, मैं सऊदी अकामा होल्डर हूँ। हम पिछले 1 साल से पाकिस्तान में स्टक हैं ड्यू टू सस्पेंशन ऑफ फ्लाइट। जो ओनली ऑप्शन जो अवेलेबल है हमें इस वक्त, वो क्वारंटीन की है थ्रू 3rd कंट्री, जो कि हाईली एक्सपेंसिव है।
ابھی آپ سے ریکویسٹ ہے کہ آپ کے پرسنل ریلیشن بھی ہیں سعودیہ کے ساتھ، وہ آپ کا بہت ریگارڈ بھی کرتے ہیں، تو ان سے بات کی جائے کہ اگر افغانستان جیسی کنٹری کے لیے ڈائریکٹ فلائٹس اوپن ہیں اور ہم لوگوں نے ریکمینڈڈ ڈوزز بھی لگا لی ہیں ویکسین کی، تو ان لوگوں نے ابھی تک فلائٹس ہمارے لیے کیوں اوپن نہیں کی ہیں؟ اب بچوں کے اسکولس بھی کھل گئے ہیں، آفیسز بھی کھل گئے ہیں، اور اب ہمارے لیے بہت پریشانی ہو رہی ہے، اور ہم جیسی بہت سی فیملیز یہاں اسٹک ہیں پاکستان میں۔ جی مجھے اس کا پوری طرح علم ہے۔ میں نے ابھی جو سعودی ایمبیسڈر آئے تھے، سعودی فورن منسٹر آئے تھے، ان سے میں نے پوری تفصیل میں بات کی، اور میں نے پیغام دیا شیخ محمد کے لیے کہ ہمارے بہت زیادہ لوگ متاثر ہوئے ہیں، تو ان کے لیے ان کے جو بھی مسئلے مسائل اور بھی مسئلے مسائل تھے فلائٹس کے علاوہ، تو انہوں نے مجھے شیورٹی تو دیا کہ وہ جب واپس انہوں نے جانا تھا تو انہوں نے شیورٹی دی تھی کہ وہ انشاءاللہ یہ ہمارا مسئلہ حل کریں گے۔ جی آپ کال کر رہے ہیں 051-922-4900 پہ۔ اگلے کالر ہمارے ساتھ۔ جی السلام علیکم۔ جی السلام علیکم۔ جی کون صاحب؟ جی راجہ صابر بات کر رہا ہوں اسلام آباد سے۔ جی کیا سوال ہے آپ کا؟ جی وزیر اعظم صاحب سے۔ میرے پرائم منسٹر صاحب سے چھوٹے چھوٹے سے دو عوامی نوید کے سوال ہیں۔ ایک تو حالیہ بجٹ میں گاڑی کی قیمت میں کمی کی گئی تھی، جس سے عوام کو ابھی تک کوئی فائدہ نہیں منتقل ہو سکا، کیونکہ خطے میں سب سے مہنگی گاڑی جو پاکستان میں فروخت کی جا رہی ہے، اور گاڑی کی روسیٹی بھی نہیں دے، اصل رقم دینے کے بعد بھی ابھی تک بھی آن پہ گاڑی مل رہی ہے، جبکہ اصل قیمت پہ نہیں مل رہی۔ اس پہ ذرا وزیر صاحب بتائیے گا۔ اور دوسرا سوال میرا یہ ہے کہ پاکستان سے بینک کے ذریعے علاج اور پڑھائی کے علاوہ کوئی رقم بیرون ملک میں منتقل نہیں ہو رہی۔ کوئی پراپرٹی یا کاروبار کرنا چاہتا ہے تو بینک تعاون نہیں کرتا، جس کے لیے لوگوں کو غلط راستہ استعمال کرنا پڑتا ہے۔ آپ خود کہتے ہیں جو جائز فائلر ہیں، جو ٹیکس پیئر ہیں، وہ کاروبار کر سکتے ہیں۔ اس بارے میں بھی اسٹیٹ بینک اور ایف بی آر کے چیئرمین سے ہدایت دی گیا ہے، تو جو جائز کام کرنا چاہتے ہیں ملک سے بعد اپنا کاروبار پیسہ انویسٹ کرنا چاہتے ہیں، اس پہ میرا تفصیل عوام آپ سے جاننا چاہتے ہیں۔ دو سوال ہیں۔ ایک یہ کہ جو گاڑیوں کے اوپر ہم نے ٹیکسز نیچے کیے، ان کی قیمتیں نیچے آنی چاہیے تھیں، یہ میں فوری طور کے اوپر اس کو چیک کروں گا کہ انہوں نے کیوں نہیں گاڑیوں کی قیمت نیچے لے کے۔ دیکھیں ہم نے سوچا یہ کہ جو 1000 cc سے کم گاڑیاں ہیں ان کے اوپر ہم نے ٹیکس کم کر دیا، تاکہ وہ عام آدمی یعنی ہماری مڈل کلاسز استعمال کرتی ہیں، تاکہ ان کو سستی گاڑی پڑے۔ تو ایک تو ہم نے یہ کیا تھا، اور یہ میں اب چیک کروں گا۔ آپ نے کہا آن کا مسئلہ یہ ہوا تھا کہ ڈیمانڈ ایک دم ہماری گاڑیوں کی اتنی زیادہ بڑھ گئی، اور اس کی وجہ سے یہ جو اوپر یہ چارج کرتے ہیں، اس کے اوپر بھی میں ابھی چیک کروں گا کہ کیا وجہ ہے کہ ہم نے اس کے اوپر بھی ایک حماد اس کا جواب دیں گے۔ وزیر اعظم صاحب، جو ہم نے گاڑیوں پر ٹیکسز کم کیے ہیں، گاڑیوں کے مینوفیکچررز نے تو اتنے ہی آگے قیمتیں نوٹیفائی کر دی ہیں نیچے، لیکن یہ جو بتا رہے ہیں وہ آن کی بات کر رہے ہیں، اور اس وقت مارکیٹ میں جتنی سپلائی ہے گاڑی کی اس سے کہیں زیادہ مانگ ہے، اور ایک یہ بلیک مارکیٹنگ کا ایک مینس ہے جو آیا ہوا ہے۔ اس میں بھی ہم نے پچھلے سال ایک قدم یہ اٹھایا تھا جس سے کچھ فرق بھی پڑا کہ اگر آپ 6 مہینے کے اندر ہی نئی گاڑی لے کے آگے بیچتے ہیں کسی اور کو، تو آپ کو ایک ٹیکس دینا پڑتا ہے جو 1.5 لاکھ روپیہ، اس سے کچھ آن کی شرح میں کمی آئی ہے۔ لیکن اچھی خبر یہ ہے کہ بڑی تیزی کے ساتھ ہمارے کار مینوفیکچررز اس ڈیمانڈ کے نتیجے میں اپنی سپلائی بڑھا رہے ہیں۔ ٹویوٹا کمپنی اپنی ہائیسٹ ایور پروڈکشن پہ جا رہی ہے، ہونڈا موٹر سائیکلز اپنی ہائیسٹ ایور پروڈکشن پہ جا رہے ہیں، نئے انٹرنٹس جیسے کیا گاڑی آئی ہے، ہیونڈائی آئی ہے، ایم جی آئی ہے، فوٹون آئی ہے، تو ان کے نئے ماڈلز بھی مارکیٹ میں آ رہے ہیں۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ چند ماہ کے اندر یہ ڈیمانڈ اور سپلائی میں جو گیپ ہے، سپلائی ول کیچ اپ، اور یہ ایک اچھی چیز ہے کہ ہمارے ملک میں ڈیمانڈ زیادہ ہے گاڑی کی۔ یہ شو کرتا ہے کہ اکنامک پراسپیرٹی آ رہی ہے اور لوگ جو ہے وہ گاڑیاں مانگ رہے ہیں، لیکن یہ بلیک مارکیٹنگ کی ایک ٹھیک چیز ہے جس پہ ہم کریک ڈاؤن کریں گے۔ اور دوسرا جو آپ کا سوال تھا اس کو مجھے پوری طرح سمجھ نہیں آئی۔ بینکنگ انہوں نے کیا قرضے بینک نہیں دیتے، آپ اسی کا جواب بتائیں۔ سر انہوں نے جو بات سمجھ میں آئی ہے وہ یہ کہا ہے کہ ملک سے اندر باہر جو رقوم بھجوانے کے لیے شاید ان کو کوئی دقت آ رہی ہے، جس پہ ہم ہر وقت کام کر رہے ہیں اسٹیٹ بینک کے ساتھ بھی اور ایف بی آر کے ساتھ بھی۔ اور دوسرا ایز آف ڈوئنگ بزنس کی انہوں نے بات کی، اس میں بھی آپ ہر مہینے میں ایک میٹنگ چیئر کر رہے ہیں، اور ہماری انڈیکس میں ریکارڈ ایشیا میں سب سے زیادہ امپروومنٹ آئی ہے، اس میں بھی مزید انشاءاللہ۔ جی میں اس میں دونوں چیزوں کے میں صرف یہ کہہ دوں کہ یہ ضرور ہے کہ ہم آسانیاں پیدا کر رہے ہیں ہمارے اوورسیز پاکستانیز تب پاکستان میں، کیونکہ وہ ہمارا سب سے بڑا اثاثہ ہے۔ اوورسیز پاکستانی اصل میں ان کی ریمیٹنسز نے ہمارے ملک کو صحیح طرح بچایا ہے۔
نہیں تو اتنا بڑا ہمیں کرنٹ اکاؤنٹ یعنی کہ ہمارا اتنا بڑا خسارہ چھوڑ کے چلے گئے تھے, $20 ارب کا خسارہ جو پاکستان کی تاریخ میں سب سے بڑا تھا. اور اصولاً تو ہم اتنے بڑے خسارے سے ہمارا دیوالیہ نکل جانا چاہیے تھا اور ہمارا روپے نے کریش کر جانا تھا بالکل ہی نیچے, یعنی مہنگائی آسمانوں پہ, کیونکہ روپے نے گر جانا تھا. اصل میں آج پھر سے اپنے بیرون ملک پاکستانیوں کا خاص طور پہ شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے پاکستان کی تاریخ میں سب سے زیادہ پیسہ بھیجا بینکنگ چینل سے, جو ریمیٹنسز تھی. اب ہم ان کے لیے اور آسانیاں پیدا کرنا چاہتے ہیں. ہمارا جو روشن ڈیجیٹل اکاؤنٹ ہے اس کے اندر ہم اور ان کے لیے سہولتیں پیدا کرنا چاہتے ہیں تاکہ آسانی سے یہ اپنا پیسہ اندر بھی لے آئیں اور اگر باہر نکالنا چاہتے ہیں تو باہر بھی لے جائیں. تو اس میں جو پرانی چیزیں کئی جگہ ہمیں رکاوٹیں ہیں, ایک FATF کا پرابلم ہوا ہے, اس میں ذرا تھوڑی سی آتی ہیں رکاوٹیں, لیکن میں آپ کو یہ اشور کرتا ہوں کہ پاکستان کے انٹرسٹ میں ہے کہ اوورسیز پاکستانی اس کے لیے آسانی پیدا کریں تاکہ وہ اپنا کوئی بھی پاکستان میں پیسہ بینکنگ کے تھرو لا سکیں. ان کے ایک کوشچن کا وزیر اعظم صاحب ایک پارٹ تھا کہ جو بینک سے قرضہ لیتے ہیں یا پیسے باہر بھیجتے ہیں تو لیگل مینز سے بھیجنے والوں کے لیے بڑی رکاوٹیں ہیں, جبکہ انلیگل مینز سے بھیجنے کے لیے آسانیاں ہیں کہ کوئی ناجائز طریقے سے بھیجتا ہے, بینکنگ چینل سے نہیں بھیجتا. وہ کہہ رہے ہیں یہ رکاوٹیں جو ہیں اسٹیٹ بینک کو چاہیے. میں اس کا یہی میں آپ کو کہہ رہا تھا, ہماری کوشش تو یہی ہے, لیکن میں حماد کو کہوں گا ذرا اس کو جواب دیں. اس میں سر کیونکہ کچھ FATF کے کمپلائنس کے ایشوز تھے جو کبھی کبھی ایز آف ڈوئنگ بزنس یعنی کاروبار میں آسانی کے ساتھ کلیش کر جاتے ہیں, لیکن بہرحال وہ بھی ہماری ذمہ داری ہے اور ہم نے FATF کی کمپلائنس کو فی الحال جو تھی وہ کچھ ترجیح دی تھی. بٹ ایٹ دا سیم ٹائم اسٹیٹ بینک آف پاکستان جو ہے وہ نئی اسکیمز لا رہا ہے جہاں پہ پیسے کا اندر آنا اور جانا ڈیجیٹل مینز کے ذریعے جو ہے وہ آسان ہوئے گا. پہلے بھی کافی آسان ہوا ہے, ہماری ریمیٹنسز 23 ارب, ہم جب آئے تھے $21 ارب تھیں, اب $29 ارب کے قریب ہم نے کلوز کیا ہے. تو کچھ آسانی آئی ہے اور کچھ ہم کریک ڈاؤن انلیگل کے اوپر بھی ہم نے بڑا میسو اسکیل پہ شروع کیا ہوا ہے. جی اگلے کالر ہمارے ساتھ. السلام علیکم. جی جی وعلیکم السلام. جی کون صاحب کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ جی کیا سوال ہے آپ کا وزیر اعظم صاحب سے؟ میں ڈائریکٹ خان صاحب سے بات کروں گا. السلام علیکم خان صاحب. جی وعلیکم السلام. سر میرا نام ولایت خان ہے, میں پاکستان سوسائٹی ڈنمارک کی طرف سے فون کر رہا ہوں. سر ہمارے کچھ مسائل ہیں, مثلا PIA آتی تھی ناروے اور ڈنمارک میں اب آنا بند ہو گئی ہے, جس کی وجہ سے ہمارا پاکستان کے لیے سفر لمبا بھی ہو گیا ہے, مہنگا بھی ہو گیا ہے. بزرگ تو بالکل اکیلے سفر نہیں کر سکتے اور ڈیڈ باڈی بھیجنا ہو تو اور بھی مشکل ہے. سر اس کے لیے کچھ کریں. اور اس کے بعد یہ بینکنگ کی آپ بات کر رہے تھے, ہمیں ایک بینک چاہیے. اب دیکھیں یہاں کے بینک جو ہے نا ہمارے بزنس مین کے لیے بڑی مشکلات پیدا کر رہے ہیں, ان کے اکاؤنٹ بند کر دیتے ہیں. تو HBL والوں سے بات کی تھی تو وہ کہہ رہے تھے کہ ان کی گارنٹی بڑھ جائے گی اگر وہ یہاں بینک لے کے آتے ہیں. سر کسی طرح سے ایک بینک ہمیں دے دیں تاکہ ہمارا اسکینڈینیویا میں اور یورپ میں جو بزنس مین ہے اس کے لیے آسانی پیدا ہو جائے گی. اور تیسری بات یہ ہے سر کہ جو انٹرا پارٹی الیکشن ہو رہے تھے ڈنمارک سے, اس میں ہمیں مسئلہ پیش آیا ہے. اس وقت بے قاعدگی تھی تو ہم نے شور مچایا, تو پتہ نہیں کیا بات ہے, وہ ہماری بات نہیں سنتے انصاف پینل والوں کی. ہم نے تو ہزاروں ممبر بھی بنائے ہیں, ہم پاکستانی یعنی ممبر ہیں PTI کے, وہ ایسے ہے جیسے وائس رائے بنے ہوئے ہیں. انہیں کہیں کہ آپ انہوں نے جو نئی ڈیٹ دی, پہلی انہوں نے انکوائری نہیں کی کیا مسئلہ تھا, اب انہوں نے جو نئی ڈیٹ دی ہے وہ محرم کی 5 تاریخ کو دے دی ہے 16 اگست کو. ہم کہہ رہے ہیں 1 ہفتہ آگے کر دیں, کیونکہ اہل تشیع ہوں یا سنی ہو کوئی بھی ہو, ہم ان دنوں میں عبادت کرتے ہیں, رات کو محفلوں میں جاتے ہیں, تو بہتر ہوگا کہ 1 ویک آگے کر دیں الیکشن اور اچھے طریقے سے الیکشن کرائیں, فیئر ہو کر سب کے لیے. تیسرا جو آپ کا وہ تو بڑا آسان ہے. میں وائس رائے صاحب سے کہوں گا کہ آپ کی ضرور بات پہنچاؤں گا کہ آگے ڈیٹ بھی کریں اور آپ سے پورا سنیں آپ کی جو پلی ہے آپ کی. پہلی جو 2 چیزیں ہیں, PIA کا ہمیں تھوڑا سا مسئلہ ہے, ہم تقریباً کمپلائی کر چکے ہیں. وہ جو آیا تھا پائلٹ لائسنس کے اوپر جو یہ جو مسئلہ آیا تھا, ہمیں امید تو ہے کہ اب واپس ہمیں فلائٹس کی اجازت مل جائے گی, اور مجھے پتہ ہے اوورسیز پاکستانی اس کے لیے بڑا مسئلہ بنا ہوا ہے. اور دوسرا بینک کا, میں خود آج جو آپ نے اب بات کہی ہے کہ بالکل ٹھیک کہتے ہیں. ابھی میں ازبیکستان گیا تھا تو وہاں بھی یہ ڈیمانڈ آئی کہ ہمارا ایک بینک ہونا چاہیے. جو بزنسز وہاں تھی پاکستانی جو بزنس کرتے ہیں, انہوں نے کہا وہاں بینک اگر ہو پاکستان کا, جو اور ہم کوشش کریں نیشنل بینک کو وہاں لے جانے کی, تو آسان ہو جائے گا بزنس کرنے کے لیے. تو انشاءاللہ میں یہ اسکینڈینیویا کے اوپر بھی بات کروں گا. جی اسی سے جڑا ایک سوال ہے, عقیل ارائیں پوچھتے ہیں سوچی کہ اوورسیز کو ووٹنگ کا کب تک جو عمل ہے وہ کمپلیٹ ہو جائے گا؟ دیکھیں ہم 2 چیزیں کر رہے ہیں. ایک الیکٹرانک ووٹنگ مشینز
और इसके ऊपर हम बहुत आगे निकल चुके हैं। बस सिर्फ हमने अब इलेक्शन कमीशन को कन्विंस करना है कि इसके अलावा जब भी आप इलेक्शन करवाएंगे, इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन्स के बगैर आप इलेक्शन करवाएंगे पाकिस्तान में, हमेशा जो हारेगा वो कहेगा जी धांधली हुई। वो जब जीतेंगे ठीक होगा इलेक्शन, लेकिन जब वो हारेंगे तो धांधली हुई। इसलिए एक ही इसका रास्ता है, तो एक तो वो है, और दूसरा जो हमारा 90 लाख ओवरसीज़ पाकिस्तानी है, इसका मॉडर्न टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करते हुए हमारी कोशिश ये है कि ई वोटिंग करवाएं। अब इसके ऊपर ट्रायल्स कर रहे हैं, हमारे नादरा के हेड आए हुए हैं तारिक मलिक, इनके अंदर बड़ी इस चीज़ में वो सलाहियत रखते हैं कि वो कौन सा सिस्टम हम डेवलप करें ताकि ई वोटिंग हो सके। अगर ई वोटिंग ना भी हुई तो हमने पोस्टल बैलेट तो ज़रूर करवानी है। ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ को हमने ज़रूर, वो इतना बड़ा हमारा मुल्क का असासा है, उसको ज़रूर हमने दायरे में लेके आना है इलेक्शंस के। यहाँ पे हम एक छोटा सा वक्फा लेंगे और उसके विजन है पाकिस्तान की, वो मैं वो बताऊं कि विजन क्या है और हम किस तरह उस विजन की तरफ जा रहे हैं, ताकि आपको ये पता हो ना किबला कौन सा हमारा, हम जा किधर रहे हैं, यानी ये जो सारी कोशिशें कर रहे हैं ये किस मंजिल की तरफ है। देखिए, जब आप नमाज पढ़ते हैं ना 5 वक्त पे, जब आप अल्लाह से सिर्फ एक ही चीज़ नमाज पढ़ के मांगते हैं कि अल्लाह हमें उनके रास्ते पे लगा जिनको तूने नेमतें बख्शी हैं, सिर्फ एक चीज़ मांगते हैं, ये याद रखें कि वो रास्ता है, हम मंजिल नहीं मांग रहे हैं, हम उस रास्ते पे चलते हैं, क्योंकि वो रास्ता, वो मंजिल तो वो उस पे जो पहुंचे हैं वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पहुंचे हैं, वो तो हम पहुंच नहीं सकते, लेकिन हम अगर उनके रास्ते पे भी चले गए तो ये मुल्क बिल्कुल एक अजीम मुल्क बन जाएगा। ये बना था इस्लामी फलाई रियासत, ये इसका मकसद था पाकिस्तान का बनने का। अब मैं आपको बताऊं कि वो रास्ते के अंदर कौन से असूल हैं जिनके ऊपर वो मदीना की रियासत खड़ी हुई थी, और उन असूलों को हम कितना अपना चुके हैं। सबसे बड़ा असूल ये था कि फलाई रियासत बनी थी गुर्बत कम करने के लिए, निचले तबके को ऊपर उठाने के लिए बनी थी, पहली दफ़ा दुनिया की तारीख में। मैं पहले ये बताऊंगा, तो पहला ये ऑब्जेक्टिव था। दूसरा, कानून की बालादस्ती। 2 खलीफा वक्त, पहले 4 में से 2 खलीफा वक्त अदालत में गए, जबकि उनका क्या किरदार था, उनका क्या स्टेटस था, खलीफा थे, उसके बावजूद वो अदालत में जाके खड़े हुए सिर्फ एक चीज़ बताने के लिए कि कानून की हुक्मरानी है, ताकत की हुक्मरानी नहीं है। तो दूसरी चीज़ ये कि कितनी हमारी जद्दोजहद उधर किधर है, उस रास्ते पे हम निकले हैं या नहीं निकले। और तीसरी कि जब ला इलाहा इल्लल्लाह एक इंसान पढ़ लेता है तो फिर किसी और इंसान या किसी के सामने झुकना शिर्क होता है। ला इलाहा इल्लल्लाह एक इंसान को आज़ाद कर देता है, ये बेशर्मी से, बेगैरती से, हाथ फैलाने से। एक ला इलाहा इल्लल्लाह एक छोटे से इंसान को बड़ा इंसान बना देता है, एक खुददार कौम। और ये 3 प्रिंसिपल्स पे खड़ी हुई थी मदीना की रियासत। जब हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ख़त भेजे पर्शियन एम्परर को, एक सुपर पावर, दूसरी तरफ रोमन एम्पर, बैजेंटाइन एम्परर हरकुलिस, उसको जब ख़त भेजा तो उन्होंने इमदाद मांगने के लिए नहीं भेजा। उन्होंने ये नहीं कहा हमें कर्जे दे दो या हमें एड दे दो, हमारे हालात बड़े बुरे, और बुरे हालात थे मुसलमानों के। जो अभी आपने सवाल पूछा, आपने एक चीज़, 3 साल की अभी बात की ना, आप अगर तारीख उठा के पहले 5 साल देख लें मदीना की रियासत के, तो बुरे हालात थे मुसलमानों के। वो दुनिया के अजीम तरीन लीडर भी थे, लेकिन एकदम हालात ठीक नहीं हुए। वो उस रास्ते पे लगे जिसकी वजह से हालात ठीक हुए। वो रास्ता जो उन्होंने दिखाया, जो असूलों पे खड़ी की, उन असूलों ने उस एक जिनकी कोई हैसियत ही नहीं थी अरबों की, उनको दुनिया की इमामत करवा दी। तो पहले तो आपको समझना है कि क्या हम उन उसूलों पे चलने की कोशिश कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं। क्या इस मुल्क के अंदर हम अपने कमज़ोर तबके के लिए वो कदम उठा रहे हैं? कभी पाकिस्तान में किसी ने सोचा था कि हेल्थ कार्ड, जिन सूबों में हमारी हुकूमत है, पख्तूनख्वा, पंजाब, आज़ाद कश्मीर में अब, और गिलगित बल्तिस्तान, इन सारे सूबों में जिधर हमारी हुकूमत है,
वहाँ पूरी तरह हम हर शहरी को हेल्थ कार्ड दे रहे हैं, हेल्थ इंश्योरेंस। ये इतनी बड़ी चेंज है कि कोई सोच, ये हमारे से अमीर तरीन मुल्कों के अंदर भी ये सहूलत नहीं है। यानी एक ख़ानदान के पास हेल्थ इंश्योरेंस 10 लाख रुपए तक उस ख़ानदान में अपना इलाज करवा सकते हैं। ये एक इनकलाब है। ये अभी तक लोगों को पूरी तरह पता नहीं चला कि ये कितना बड़ा हमने कदम उठाया है। तो ये उसी तरफ जा रहे हैं, फलाई रियासत पे। फिर पनाहगाह, हमने जो पनाहगाह बना रहे हैं ये गरीब मजदूरों के लिए, जो बेचारा सारा दिन मेहनत करता है, वो हम चाहते हैं वो उसको खाना पीना भी वहाँ मिले, सोए भी वहाँ, नहाए धोए भी वहाँ, मजदूरी करे, और जो मजदूरी से पैसा उठाए अपनी बीवी बच्चों को भेज सके। ये पनाहगाह में अभी हम इजाफा कर रहे हैं। मैं अभी आपको बता दूं कि हमने अभी तक कितनी पनाहगाह बना चुके हैं आपके पास। हम अब तक 22 पनाहगाह बना चुके हैं शहरों के अंदर, और 11 और बनने वाली हैं, और इंशाअल्लाह ये हम फिर फैलाते जाएंगे जिधर जिधर मजदूर काम करते हैं उनके लिए रहने के लिए। ये मैं समझता हूं कि अगर हमें जाने तक, अगर हम अभी 33 हमारी बनेंगी, अगर हम ये सारे शहरों के अंदर जिधर मजदूर काम करते हैं वहाँ अगर हम पनाहगाह बना गए, मैं इसको अपनी बहुत बड़ी अचीवमेंट समझूंगा। क्योंकि अमीर मुल्कों के अंदर भी ऐसा नहीं है, वहाँ भी, अब अमेरिका के अंदर भी सड़कों पर रात कई जगह उनके पास छत नहीं होती, सोते हैं, जो सबसे दुनिया का अमीर मुल्क है। मैं ये चाहता हूँ कि पाकिस्तान में कभी ना हो कि हमारे लोग, हमारा मजदूर बेचारा सड़कों पर सोए। तो उसके लिए पनाहगाह बना रहे हैं। फिर हम एक भूखा ना सोए, हम अभी अपने बसेस शुरू किए हैं, और इनका अभी तक हमारे 12 बसेस हैं, ये फिरती हैं। ये 4 शहरों के अंदर अभी हम लेके आए हैं। ये ट्रक हैं, क्योंकि एक्सपेरिमेंट अभी कर रहे हैं कि पहले हमने थोड़े से पनाहगाह बनाए, उनको फिर हमने बेहतर किया, उनकी स्टैंडर्ड, उनके SOPs बनाए, अब हम उनको फैलाएंगे। इसी तरह हमने पहले एक एक्सपेरिमेंट किया, हमारी बस जाती है गरीब इलाकों में, लोगों को खाना देती है। अब हम ये बसेस बढ़ाते जाएंगे। अभी हमारे पास 12 बसेस हैं। हमारा है कि अगले 6 महीने में 50 ट्रक हमारे जाएं गरीब इलाकों के अंदर, और इंशाल्लाह इसको मज़ीद बढ़ाते जाएंगे। अच्छा जी, उसके अलावा जो अब हम करने जा रहे हैं वो है कामयाब पाकिस्तान। अब ये मेरा सबसे बड़ा प्रोग्राम आने वाला है। कामयाब पाकिस्तान के अंदर क्या होगा कि जितने 40% जो हमारे ख़ानदान हैं जो निचले तबके में हैं, उनके लिए एक घर के अंदर एक को टेक्निकल एजुकेशन मिलेगा, सारे घर को हेल्थ कार्ड मिलेगा ताकि वो अपना उनका इलाज हो जाए। एक हम उनको माइक्रो फाइनेंस से अपना घर बना के उनको कर्जा लेके दे रहे हैं। ये माइक्रो फाइनेंस कंपनीज हैं, वो क्या करेंगी कि अगर मैं अपना घर बनाना चाहूँ तो उनको पहली दफ़ा पाकिस्तान की तारीख में फाइनेंस मिलेगा। माइक्रो फाइनेंस से कर्जे दिलवाएंगे ताकि वो जो किस्तें देते हैं अपने किसी किराए के घर में रहने के लिए, वही किस्तें दे के उनको अपना घर हो जाए। ये पाकिस्तान के अंदर पहली दफ़ा चीज़ होगी, और साथ फिर हेल्थ कार्ड मिलेगा। यानी 4 चीज़ें दे रहे हैं, कर्जा, और कर्जे मिलेंगे सूद के बगैर। तो शहरों के अंदर कर्जे देंगे ताकि वो अपनी कोई छोटी सी बिजनेस कर ले, देहात के अंदर कर्जे देंगे ताकि किसान अपनी मदद कर सके सूद के बगैर। ये हमारा इंशाल्लाह इसी महीने लॉन्च होने लगा है हमारा कामयाब पाकिस्तान, और इंशाल्लाह ये एक बहुत बड़ा है। फिर कानून की बालादस्ती। तो पहले तो फलाई रियासत की तरफ हम इंशाल्लाह, हमारा पूरा जोर है कि हम, और फिर मैंने आपको पहले बता दिया कि एहसास का प्रोग्राम हमारा शुरू हो रहा है दिसंबर में। 40% गरीब ख़ानदानों को जो चीज़ें, खाने पीने की चीज़ें हैं, उनके ऊपर डायरेक्ट सब्सिडी देंगे। हमारे पास पूरा डेटा हो गया। दूसरी चीज़ कानून की बालादस्ती। ये हमारी सबसे बड़ी इस वक्त जहाद चल रही है। जहाद ये है कि पाकिस्तान में ताकतवर एक कानून और गरीब के लिए दूसरा कानून। ये जो कानून ताकत की बालादस्ती है, इसको कानून की बालादस्ती में लेके आना चाहते हैं। ये सबसे मुश्किल काम है। इसमें मुझे आप सबकी ज़रूरत है, क्योंकि ये वही कब्ज़े ग्रुप हैं जो कि ताकतवर हैं, गरीबों की ज़मीनों पे कब्ज़ा करते हैं। ये वो सियासतदान हैं, चोरी करके पैसा बाहर ले गए हैं, और इनको हाथ डालो तो कहते हैं कि जी आपकी गवर्नमेंट गिरा देंगे। इनके ऊपर हमने पूरा हाथ डालना है, और एक लोगों को आज़ाद करना है, लोगों को कानून दे के, इंसाफ दे के आज़ाद करना है। ये दूसरा है। और तीसरा खुददारी। हम ये वो मुल्क बनाना चाहते हैं जो इंशाअल्लाह एक अपने पैर पे खड़ा हो,
कभी किसी से हमें भीख ना मांगनी पड़े, कर्जे ना मांगने पड़े, किसी के सामने हम एड दे के अपनी उनकी जंगों में ना शामिल हों, क्योंकि वो हमें पैसे दे रहे हैं तो हम उनकी जंग में शामिल हो जाएं। एक खुददार, एक आज़ाद मुल्क। और ये भी एक, जब कौम एक फ़ैसला कर लेती है कि हमने दुनिया में अपनी हर पासपोर्ट की इज़्ज़त करवानी है, तो इज़्ज़त तब होती है जब एक कौम अपनी खुद इज़्ज़त करती है। जब एक कौम खुद इज़्ज़त करती है, वो खुददार कौम बन जाती है, उसकी दुनिया रिस्पेक्ट करती है। तो ये मेरे 3 एम हैं, और इंशाअल्लाह मेरी कोशिश ये है कि 5 साल के बाद, अब ये जो हमारा टर्म ख़त्म होगी, लोग देखेंगे 5 साल पहले क्या था पाकिस्तान के हालात और 5 साल के बाद क्या है। जी, वक्त क्योंकि कम है, हम अब आज के प्रोग्राम के आखिरी कॉलर से बात करेंगे जिनकी कॉल नहीं लग सकी। आप अगली बार ज़रूर कोशिश कीजिएगा। हमें ये एहसास है कि बहुत से लोग कोशिश करते हैं, उनका टेलीफोन जो है थ्रू नहीं होता। हम इस प्रोग्राम की फ्रीक्वेंसी इंशाल्लाह बढ़ाएंगे ताकि ज़्यादा से ज़्यादा कॉलर्स जो हैं वो वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान साहब से बात कर सकें। आखिरी कॉलर आज के हमारे साथ कौन है? जी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। वज़ीर आज़म पाकिस्तान। जी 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 इमरान खान साहब, अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। जुल्करनैन हैदर अर्ज कर रहा हूँ जिला रहीमिया खान से। करप्शन के खिलाफ आपने जो बड़े बड़े बुर्ज गिराए, वो आपकी पाकिस्तान से मोहब्बत और मुस्तकिल मिजाजी की अक्कासी करती है, जो काबिल तारीफ है। आज आपसे बराह रास्त बात का मौका मिला, जिसके लिए मैं बहुत ज़्यादा मशकूर हूँ। मुझे और मुझ जैसे हज़ारों लोगों को फौरी इंसाफ की आपसे बहुत ज़्यादा उम्मीद है। मैं आपको जनूबी पंजाब की ख्वाजा फरीद यूनिवर्सिटी ऑफ इंजीनियरिंग एंड इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी पर नजरसानी की दरख्वास्त करता हूँ कि मुकम्मल तहकीकात करवाई जाएँ। गुज़िश्ता चंद सालों से प्रोफेसर डॉक्टर सुलेमान ताहिर ने बतौर वीसी यूनिवर्सिटी का चार्ज संभाला और मुलाजमीन पर जुल्म और सितम के पहाड़ गिराए। चंद ही महीनों में अरसा 6 साल से काम करने वालों को वजह बताए बगैर 200 से ज़ायद मुलाजमीन बरतरफ कर दिए गए और इनका दाखिला यूनिवर्सिटी में ममनू कर दिया गया। आवाज़ उठाने पर हमें संगीन किस्म की धमकियां दी गई, जिस पर ओके, मैं इसका तहकीकात करेंगे हम कि क्या इसकी हक़ाइक़, और गवर्नमेंट पंजाब से बात भी करेंगे। मैं आखिर में सिर्फ एक चीज़ कहना चाहता हूँ। देखिए, हमारे लिए सबसे बड़ा जो मसला है ना, जो मेरे लिए हुकूमत के लिए तकलीफ़ दे रहा है, वो जो महंगाई है। अब महंगाई कई वजूहात से हैं। एक है कि आपकी इंपोर्ट्स, जब आप चीज़ें इंपोर्ट करते हैं, खाने पीने की चीज़ें, तो जब हमारा प्रेशर पड़ा और रुपया नीचे आया, तो और रुपया क्यों नीचे आया? क्योंकि हमारे पास इतना बड़ा खसारा करके छोड़ के चले गए, जिसको करंट अकाउंट कहते हैं, यानी डॉलर्स हमारे कम हो गए मुल्क में, उसकी वजह से रुपए गिर गया, डॉलर की कीमत ऊपर चली गई, सारी चीज़ें महंगी हो गई। एक तो वो है। दूसरा हमारा मसला ये है कि हमारे मुल्क में बदकिस्मती से जो किसान चीज़ें प्रोड्यूस करता है और वो जो बिकती हैं आके शहरों में रिटेल में, उसमें बहुत बड़ा फ़र्क है। अब उसको हम कम करने के लिए, ताकि किसान को भी ज़्यादा पैसा मिले और लोगों के लिए भी सस्ती चीज़ें, उसके लिए हम स्टोरेज 800 नई स्टोरेज बना रहे हैं। क्योंकि किसान के पास अगर स्टोरेज हो जाए तो फिर उसको जल्दी जल्दी अपना सामान नहीं बेचना पड़ता, और फिर उसको अगर हम क्रेडिट दे दें, किसान कार्ड लेके आ रहे हैं ताकि उसके पास कर्जा भी आ जाए, ताकि वो आरती के पास ना जाए और फिर उसकी भी चीज़ महंगी बिके और लोगों के लिए भी सस्ती हो, तो उसके ऊपर हम पूरा काम कर रहे हैं। लेकिन मैं इसके बावजूद आपको कहना चाहता हूं, ये मेरे पास टेबल है, दुनिया में जितने भी मुल्क हैं आज, इसकी पूरी लिस्ट मेरे पास है। इसमें आप यकीन करें कि आज जो सबसे सस्ता मुल्क दुनिया में, वो कौन सा मुल्क है? वो आपका पाकिस्तान है। इस वक्त हमारा मुल्क दुनिया में सबसे सस्ता है रहने के लिए। हमारे से ऊपर है अफगानिस्तान, फिर हिंदुस्तान, फिर सीरिया, फिर टूनीसिया, उज़्बेकिस्तान, वेनेज़ुएला। यानी हम इन सारे मुल्कों में से, ये पूरी मेरी लिस्ट है, इनमें से आज भी पाकिस्तान सबसे सस्ता है। पेट्रोल, बदकिस्मती से हमें कीमत बढ़ानी पड़ती है। कीमत क्यों बढ़ानी पड़ती है? क्योंकि बाहर तेल बड़ी तेज़ी से महंगा हो गया, पता नहीं कितना, 6 महीने में किधर से किधर पहुंच गया तेल। 47% बढ़ा है तेल दुनिया में। तो हम क्योंकि इंपोर्ट करते हैं तो हमें भी बढ़ाना पड़ता है।
तो दुनिया में 47% बढ़ा है, पाकिस्तान में 11% बढ़ा है सिर्फ। आज सारे मुल्कों में से जिधर जो तेल इंपोर्ट करते हैं, सबसे सस्ता पेट्रोल और डीजल पाकिस्तान में है। सिर्फ जो 27 मुल्क जिन्हों में हमारे से ज़्यादा सस्ता है, वो खुद उनके मुल्क में तेल है, उनको इंपोर्ट नहीं करना पड़ता। तो जो इंपोर्ट करते हैं मुल्क जिस तरह पाकिस्तान है, हम दुनिया में आज सबसे सस्ता पेट्रोल और डीजल हमारे मुल्क में। कहने की ये कोशिश कर रहा हूँ कि हम जद्दोजहद कर रहे हैं कीमतें नीचे लाने के लिए। यानी ये हमारा सारा वक्त, हर हफ्ते मीटिंग होती है कि कैसे हमने रोकना है, लोगों के लिए आसानियाँ पैदा करनी है। मैं और आखिरी बात ये कहना चाहता हूँ कि जो तनख्वाहदार तबका है उसको तो वाकई हिट हुई है कि अगर आपकी तनख्वाहें हैं तो जब चीज़ें ऊपर गई हैं, तनख्वाहदार तबके के लिए मुश्किल वक्त है और उनके लिए हमने अभी सैलरी उनकी इंक्रीज़ की है, बढ़ाई है इस बारी। लेकिन जो बाकी किसान हैं देहात में, उधर तो 1100 अरब रुपया पहली दफ़ा मज़ीद इजाफी किसानों के पास किया है। कभी पाकिस्तान की तारीख में इतना ज़्यादा पैसा किसानों के पास नहीं गया, क्योंकि कभी गंदम की ये रेट नहीं मिली, कभी गन्ने का ये रेट नहीं मिला, कभी मकई का ये रेट नहीं मिला। तो ये जो रेट, जो इजाफी पैसा गया है, एक तो वहाँ उनके इनकम बढ़ी है। दूसरा, इस वक्त इंडस्ट्री के अंदर जिस तरह का इस वक्त पैसा टेक्सटाइल इंडस्ट्री में बन रहा है या इंडस्ट्रीज बना रही हैं, मुझे लोगों ने कहा कि उन्होंने कभी इतना ज़्यादा पैसा नहीं बनाया। और कंस्ट्रक्शन के अंदर जिस तरह की इस वक्त आज पैसा बन रहा है कंस्ट्रक्शन के अंदर, जो आज ज़मीन की कीमतें चली गई हैं, प्लॉट्स की और घरों की, ये भी कभी किसी के पास इतना पैसा नहीं आया। तो मैं सिर्फ रिक्वेस्ट करूंगा कि जो इंडस्ट्री वाले हैं, आप अपने जो मजदूर हैं उनकी आप ज़्यादा तनख्वाहें बढ़ाएं, क्योंकि जब आपको इतना फ़ायदा हुआ है तो उनको भी फ़ायदा करवाएं जो मज़दूरों को है। लेकिन जो सैलरीड लोग हैं, मुझे पता है आपकी मुश्किलात हैं, इंशाअल्लाह जिस तरह हमारा अब टैक्स बढ़ता जा रहा है, हमारी आमदनी बढ़ती जा रही है। आपको पता है हमने इस बारी सबसे ज़्यादा पाकिस्तान की तारीख में अभी टैक्स इकट्ठा किया है, और इंशाअल्लाह जो हम FBR में अब और इस्लाहत कर रहे हैं, ऑटोमेशन लेके आ रहे हैं, तो हमारी आमदनी और बढ़ती जाएगी। जैसी जैसी आमदनी बढ़ेगी इंशाअल्लाह हम अपनी सैलरीड क्लास की भी मदद करेंगे, और हम यही पैसा लगाएंगे अपने इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए, अपने किसानों के लिए, ताकि उनकी पैदावार बढ़े। जब हमारी पैदावार बढ़ेगी तो उससे फिर हमारी जो खाने पीने की चीज़ें भी महंगी नहीं होंगी।